मेरी दा मलंग फड़ ले गायो परिंदे दिलां दा चिट्टा रंग जिवे मेरी दा मलंग मेरी दा मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा ए आपकी आपकी बहन मुजरा करती है। मेरी दा मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा आपकी आपकी बहन मुजरा करती है। प्यार ते मोहब्बतां दे दरस पिया देंदा मियाँ साहब थल्ले ना कोई अपनी अमीर दी जड़ी हैगी है ना सिफात दसन वाला आया है। ए आशिके रसूल सोना हक दियां गल्लां ये एतराज करेंगे ना उनकी जिस जुबान से ये करेंगे वैसा ही इनको अब तो इतने सोशल मीडिया पे मीडियम्स खुल गए हैं कि वो रोज बैठ के शातबियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ऊपर तबराबाजी कर रहे होते हैं। वो रोज बैठ के शातबियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ऊपर तबराबाजी कर रहे होते हैं। मेरी दा मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा ए तो उनकी जुबानी इनको सुनाएंगे। ये एतराज करेंगे ना उनकी जिस जुबान से ये करेंगे वैसा ही उनकी जुबानी इनको सुनाएंगे। प्यार ते मोहब्बतां दे दरस पिया देंदा ए आशिके रसूल सोना हक दियां गल्लां दसे डरदा न किसे कोलों और वो अपनी जगह पर वापस चला जाता। इस तकलीफ से तंग आकर हजूर ने हाय ओए होए ओए पिट्टो ओए मजलिस सुनदी जे पे मजलिस शुरू हो गई जे ओए और सरकारी आलम साहब सरकारी 14वीं सदी दे आलम मजलिस करदे सां पे ਅਸੀਂ मजलिस जिस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी भी मजलिसां होंदियां सन साहबियां नाल करदे सन नहीं ओ अजे करने हैं। अगर इजाजत होए तो मैं मजलिस शुरू करा। हाँ करो बिल्कुल। सलवात अला मसीह दूर नमाज जमात में हमेशा पहली सफ के दाएं तरफ दीवार के साथ खड़े होकर अदा करते थे। ए दीवार दे नाल खड़े होके केड़ी नमाज हुंदी है मलक साहब ये गल नहीं जे मैनू समझ आई। दीवार दे ए दीवार है तेरे नाल खड़े होके ते ओ ते सजदा ही नहीं होना अगे ते दीवार पिछली साइड से लियो ना दीवार या अगले फ्रंट साइड से इतनी जगह दीवार दे नाल ए नहीं समझ नहीं जे मैनू आई। हम तो बेवकूफ नहीं है ना देखो मैं लवाना मैं लाना वेरी गुड पूछो आगे दीवार दे नाल केड़ी नमाज हुंदी है ए ते दसो। सुनो मुफ्ती साहब मैं आज सुन सारी रात दी दावत है पूरी जितनी किताबें पढ़ सकते पढ़ो जेड़ा इल्हाम और वही और ईमानी मामला सुने थले ना लाया मामला आप मुझसे सवाल कर सकते हो। नहीं करो आगे करो। अच्छा दीवार दे नाल केड़ी नमाज हुंदी पढ़ो ओ पहले दस ते दो ते अगे पढ़ी अग्गा दौड़ पीछा जोड़ करी जाओ अगे पढ़ी जाओ बस। मैं दीवार दे नाल यार एक मिनट ना मैं पिछो सारे कमरे छोड़ के दीवार दे नाल मैं हुण नमाज पढ़ी है थोड़े एक मिनट कह के गया मैं मगरिब दी नमाज पढ़ी है दीवार दे नाल खड़े हो इतराज हो दीवार दे नाल खड़े हो पढ़ी ना दीवार दे नाल। अच्छा कैमरा ऑन करके दा तरीका दसो कि मसीह मऊ साहब ने दीवार दे नाल खलो के और मैं कैसा करा नमाज मैं पढ़ ली है यार थोड़ा जा डेमो होना चाहिए डेमो बता दिया वजात कर शायद और के नहीं अभी आप आगे चौधरी साहब दे दिल कर देंदा है एक मिनट के दीवार दे नाल ਅਸੀਂ ਵੀ मसीह मऊ साहब दी सुन्नत अदा करिए दीवार ना करें आपकी इज्जत कर रहे हैं आपको बताया है अब आगे आप मतलब जो लिखा है वो ਤੁਹਾਡੇ को पूछिए भी ना आप दीवार दे नाल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी दीवार के साथ होके नमाज पढ़ते थे। गलत गल है ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੇਖੋ ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗलत गल दीवार के साथ नमाज होके पढ़ना और बड़ी गलत गल है बड़ी गलत गल की पढ़ना शिरक देखो यार एक बड़ी गलत गल की सुन ले देखो ਇਹ गलत गल सुन ले ਇਹ ਗਲਤ ਗੱਲ ਵੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀਤਾ ਜਾਓ ਤੁਸੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲੈ ਜਾਓ ਇਹ ਗਲਤ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਵਾਲਾ ਦੇਣਾ ਪਿਆ तो बगैर साडा दीन मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਵਾਲਾ ਦੇਣਾ ਪਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਵਾਲਾ ਕੋਈ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਬੀ ਆਲਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਦੀਵਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ
اور مجھے دبو مجھے والا مجھے دبو میں تے والا یار دینا گل نہیں کرنے دینی تو میں تے والا دینا پیا میں کہہ رہا ہوں کہ دیوار کے ساتھ کھڑے ہو کے نماز پڑھنا گناہ ہے. یہ کیسی بے وقوفوں والی بات. اچھا جی، اس تکلیف سے تنگ آ کر حضور نے امام کے پاس حجرہ میں کھڑا ہونا شروع کر دیا کہ اتھے تے قاضی یار محمد نہیں آئے گا. اے جگہ تھوڑی جی دور ہے. ہاں جی اچھا جی، واقعہ جو ہے نا بہت لمبا چوڑا ہے تے اگلی میرے کو بار کنٹرول ٹائم اگلی بار پورا ہو گیا. تو بات یہ ہے کہ یہ بتایا گیا کہ یہ جو شخص حرکتیں اس ٹائپ کی کرتا تھا وہ ذہنی مریض تھا، اس کے دماغ میں خلل تھا. ایک بات. دوسری بات یہ کہ یہی واقعہ ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتے تھے جب وہ نماز پڑھتے تھے. میں نہیں ملک صاحب میں اس کا مائک میوٹ کرو، اس کا مائک میوٹ کرو، میں نہیں روک سکتا. نہیں شاطمیت تسی کر دیں. شاطمیت کیا؟ جو لکھا ہوا ہے میں وہ پڑھ رہا ہوں، جو ہے لکھا ہوا ہے میں وہ پڑھ رہا ہوں، جو ہے لکھا ہوا. محمد صلی اللہ علیہ سب خود وسلم جا سجدے رہے میں جاتے تھے، میں بائیکاٹ محمد کر صلی اللہ لیا. علیہ وسلم سجدے میں جاتے تھے، امام حسن اور امام میری دا ملنگ اے پھڑ لے گایو پرندے جناں دا چٹا رنگ جیوے میری دا ملنگ میری دا ملنگ ویکھو کم جیڑے کہندا اے آپ کی بہن مجرا کرتی ہے. میری دا ملنگ ویکھو کم جیڑے کہندا آپ کی بہن مجرا کرتی ہے. پیار تے محبتاں دے درس پیا دیندا. میاں صاحب تھلے نہ کوئی اپنی امیر دی جڑی ہے نا صفات دسن والا ہے. اے عاشق رسول سنا حق دیاں گلاں. یہ اعتراض کریں گے نا، ان کی جس زبان سے یہ کریں گے ویسا ہی ان کو. اب تو اتنے سوشل میڈیا پہ میڈیمز کھل گئے ہیں کہ وہ روز بیٹھ کے شاطبیت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اوپر تبرہ بازی کر رہے ہوتے ہیں. وہ روز بیٹھ کے شاطبیت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اوپر تبرہ بازی کر رہے ہوتے ہیں. میری دا ملنگ ویکھو کم جیڑے کہندا اے. تو ان کی زبانی ان کو سنائیں گے. یہ اعتراض کریں گے نا، ان کی جس زبان سے یہ کریں گے ویسا ہی ان کی زبانی ان کو سنائیں گے. پیار تے محبتاں دے درس پیا دیندا اے. اے عاشق رسول سنا حق دیاں گلاں دسے ڈردا نہ کسے کولوں. بات کے اوپر ہے نا سے یہی تو ساری بات. اچھا دیکھیں مزے کی بات دیکھیں. اب ساحل بھائی آپ کو یاد ہوگا ایک لائیو لگتی تھی اوپن آئیز کی، اس پہ جواد بیٹھتا تھا اور مذاق اڑاتا تھا 73 کا، یاد ہوگا آپ کو؟ بالکل. تو ایک بار کہا گیا تھا ہاں سامنے بیٹھتے ہیں، اللہ معاف کرے تو دنیا کو دکھا، ہم چاہتے دنیا دیکھے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے ساتھ تم ہو کون؟ تو مذاق اڑا، تم لفظوں کا مذاق اڑا رہا ہے نا، حدیث کے الفاظ. اور مسلمانوں کو کہنا ہاں مسلمان ایز اٹ از مانتے ہیں، ایز اٹ از. اب وہ کہتا تھا کہ تعویل تو کرنی پڑے گی ورنہ ایز اٹ از مانو گے تو ہم مذاق اڑائیں گے. اب دیکھو کہ دجل کا لیول دیکھے. وڑائٹ صاحب تسی موجود ہو تو میں لیول دسنا دجل دا. بالکل وڑائٹ صاحب ایک مرزائی مذاق اڑاتا ہے، اور یہ میں تمام احمدیوں کو کہتا ہوں ذرا اس بات پہ غور کرو. جواد نام کا مرزائی حدیث سامنے لگا کر مذاق اڑاتے ہوئے کہتا ہے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو فرشتوں کے کندھوں پہ جو ہاتھ رکھے گے فرشتے تھک نہیں جائیں گے. مطلب جدو اس لیول دے ہوتے کوئی جا کے آپریٹ کرے تے وڑائٹ صاحب پھر ساڈا حق بڑھدا ہے نا کہ جنہاں نے لٹریچر پڑھ لیا ہے تے یہ دسے کہ مرزا صاحب نے حکیم نور الدین نو اپنا ایک فرشتہ بھی کیا ہویا.
ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ 2 ਜ਼ਰਦ ਚਾਦਰਾਂ oੜੀਆਂ ਹੋਣਗੀ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਿਰ ਦਰਦ ਤੇ ਦੂਜਾ ਮੇਰਾ ਪਿਸ਼ਾਬ ਹੈ, ਦੂਜੀ ਚਾਦਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ 100 ਵਾਰੀ ਪਿਸ਼ਾਬ ਆਉਂਦਾ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜੇ ਇਹਦਾ ਦਸੀਏ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਹੋਣਗੇ ਹਕੀਮ ਨੂਰੁਦੀਨ ਦੇ ਕੰਧੇ ਤੇ ਜੋ ਚਾਦਰਾਂ ਨਾਲ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਦੇ ਥੱਲੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹ ਕਹਿਣਗੇ ਨਾ ਗੁਸਤਾਖੀ ਹੋ ਗਈ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਸੋਚੋ, ਕਿਆ ਲਿਟਰੇਚਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਇਹ? ਮਤਲਬ ਸੋਚੋ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਹਦੀਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਰੋ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮੈਂ ਆਨਾ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਹ ਮੰਜ਼ਰ ਕਸ਼ੀ ਵੜਾ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ, ਏਡੀ ਦੇ ਭਾਅ ਦਾ ਜਮਿਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਕੇ ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਸਿਸਟਮ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਤਜਾਵੁਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹੱਦ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਵੱਧਦੇ। ਅਸੀਂ ਨਾ ਉਹ ਕੋਈ ਮਤਲਬ ਟੱਟੀ ਮੂਤਰ ਦੇ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਖੋਲਨੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਅਕਾਇਦ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਜ਼ਾਤੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੋ। ਨਾ ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਤਨੀ ਕੀ ਕਰਦੇ ਸਨ ਤੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੇ, ਜ਼ਾਤ ਦਾ ਤਲਕ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸਾਨੂੰ ਮਸਲਾ ਹੈ ਅਕਾਇਦ ਨਾਲ, ਸਾਨੂੰ ਮਸਲਾ है आम अहमदी है ना। ਹੁਣ देख लो वो अली भाई आते, वो जो जिनकी रेड कलर की डीपी है, यार उस बंदे के लिए दिल से इज्जत निकलती है, उसके लिए प्यार निकलता है दिल से। क्यों? सिर्फ इतना पता है कि यार वो गुस्ताखी सोच भी नहीं सकता। मुझे लगता ही नहीं कि मेरी दा मलंग फड़ ले गायो परिंदे दिलां दा चिट्टा रंग जिवे मेरी दा मलंग मेरी दा मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा ए आपकी बहन मुजरा करती है। मेरी दा मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा आपकी बहन मुजरा करती है। प्यार ते मोहब्बतां दे दरस पिया देंदा। मियां साहब थल्ले ना कोई अपनी अमीर ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ ਸਿਫਾਤ ਦੱਸਣ ਵਾਲਾ ਆਇਆ ਏ ਆਸ਼ਿਕੇ रसूल सोना हक दियां गल्लां एतराज करेंगे ना, उनकी जिस जुबान से ये करेंगे वैसा ही इनको। अब तो इतने सोशल मीडिया पे मीडियम्स खुल गए हैं कि वो रोज बैठ के शातबियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ऊपर तबराबाजी कर रहे होते हैं। वो रोज बैठ के शातबियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ऊपर तबराबाजी कर रहे होते हैं। मेरी दा मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा ए। तो उनकी जुबानी इनको सुनाएंगे, ये एतराज करेंगे ना, उनकी जिस जुबान से ये करेंगे वैसा ही उनकी जुबानी इनको सुनाएंगे। प्यार ते मोहब्बतां दे दरस पिया देंदा ए आशिके रसूल सोना हक दियां गल्लां दसे डरदा न किसे कोलों। लाइफ का एक्सपीरियंस है वो बयान कर रहे हैं। अगर कोई बंदा इस बात कुरान पाक में जो नाम अहमद का और जो बिशारत है ना जिस रसूल की, वो मिर्जा साहब को मानते, नबी पाक को नहीं मानते। नहीं ठीक है। देखे भाई, मैं कोई बहस करने वाला आदमी नहीं हूँ। मैं सिर्फ अपना ये बताना चाह रहा था। मैंने ये सुना था कि आप कह रहे हैं कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मतलब कोई ज्यादती करते हैं अहमदी, तो प्लीज भाई हरगिज नहीं। लेकिन केएच भाई जी, अगर कुरान पाक से ये कह दिया जाए कि अहमद नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं है, किसी और का है, तो ये ज्यादती नहीं, ये तौहीन नहीं है उनकी। नहीं, उनका नाम है, क्यों नहीं है। अगर को उनके नाम की वजह से अपना नाम रखता है तो इसमें ज्यादती वाली बात नहीं है। नहीं, अगर ये कह दिया जाए कि कुरान करीम में जो अहमद का लफ्ज आया है ये किसी और के मुतल्लिक है, तो ये ज्यादती नहीं होगी। हाँ, ये छोटा सा टॉपिक है। ये कोई ऐसा नहीं है। मसला ये है कि हमारे पास तो सीरत सिर्फ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। और हमारे मिर्जा साहब तो कहते हैं मैं खाक था उसी ने सुरैया बना दिया। मैं चीज क्या हूं, फैसला यही है। बिल्कुल जी। वो तो कहते मैं तो
कोई न जानता था है कादियां किधर। एक कादियान एक छोटा सा कस्बा था, और मैं एक मुझे कोई नहीं जानता था। फिर ये अल्लाह ताला ने मतलब मुझे इस तरफ तवज्जो और वो भी तो दिलाई कहा कि ना जी केएच भाई, वो भी शेर आपको याद होगा कि मोहम्मद फिर उतर आए हैं हम में और आगे से हैं बढ़कर अपनी शाह में। मोहम्मद देखने हो जिसने अकमल गुलाम अहमद को देखे कादिया में, ये भी सुना होगा आपने। नहीं, ये मैंने सुना हुआ है, मगर इसकी जो तशरीह आप लोग करते हैं वो आप अपनी मर्जी से करते हैं। जो हम लोग तशरीह करते हैं ना, वो खाकसारी में जाती है कि क्योंकि उम्मत में आहिस्ता आहिस्ता बिगाड़ पैदा हो गया। के भाई मैं किसी गोरे से इसकी तशरीह करवा लूं जिसे उर्दू आती है, जिसका मजमून उर्दू भी हो, नहीं, यूनिवर्सिटी में कोई गोरे प्रोफेसर से- हो गोरा गोरा जो तो- उर्दू पढ़ाता हो यहाँ पे अमेरिकन यूनिवर्सिटी में, तो उसके पास ले जाएं ये शेर, उसे कहें इसकी हमें समझ बता दें इसमें क्या है। प्यारे भाई, वो तो इस्लाम की रूह को नहीं पहचानता ना। हाँ, इसके पीछे एक बहुत तो- ऐसी बात है। ठीक है भाई, इसकी तशरीह मिर्जा साहब ने भी की है, वो बता रहे हैं उनको। मिर्जा मैं साहब वही से कह रहा हूँ, तशरीह कोई कर सकता है। ये मिर्जा साहब अगर ये तशरीह मिर्जा कहते साहब हैं, भी करते, नहीं, मैं ये कहता हूँ, मिर्जा साहब तो कहते हैं, वो तो कहते हैं जो कुछ भी हमने पाया शाहिद है तू खुदाया, सब हमने उससे पाया, रहनुमा यही है। मुझे थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। बस फैसला यही है जी, बस आप इतना कह दे करें, बस फैसला यही है, वो सब समझ जाएंगे। हमें माशाल्लाह वो जिससे वो पेशवा अच्छा, हमारा जिससे चले मेरी तरफ से मसला नहीं है कोई हमारी तरफ से आपके किसी किस्म इंशाल्लाह की दिलदारी हो। नहीं ਨਿਚੋੜ ਕੀ ਨਿਕਲਿਆ ਦਰਮਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਗੱਲ ਛੱਡ ਕੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਪੱਪੀਆਂ ਜੱਫੀਆਂ ਕਰਕੇ ਨਿਚੋੜ- ਨਿਕਲ ਜਾਓ ਦੋਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਵੀ ਆਣ ਦਿਓ ਨਾ, ਗੱਲ ਮੁੱਕੀ ਕਿੱਥੇ ਵੇ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਨਿਚੋੜ ਹੈ ਵੇ ਜੀ। ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਚਲਾ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਫਿਰ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਭੱਜ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਕਸਰ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ नहीं ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਚੌਥੇ ਖਲੀਫਾ ਸਨ ਮਿਰਜ਼ਾ ਤਾਹਿਰ ਅਹਿਮਦ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੂਰੇ ਉਲਮਾ ਨੂੰ, ਅਰਬ ਉਲਮਾ ਨੂੰ, ਪੂਰੇ ਉਲਮਾ ਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਨੂੰ ਆਸਮਾਨ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਲੈ ਆਓ, ਅਹਿਮਦੀਅਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ। ਚਲੋ ਜੀ, ਗੱਲ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ ਨਾ। हाँ जी, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬਸ ਸ਼ੁਰੂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੋਈ ਸੀ ਚੈਲੰਜ ਹੈ। ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ ਮੈਂ ਕਿ ਕਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਤਾਜ਼ੀਮ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਸ ਮਜ਼ਹਬ 'ਚ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਇੱਥੋਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਸੀ। ਗੱਲ ਘੁਮਾ ਘਮੂ ਕੇ ਹੁਣ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਅਸਮਾਨ ਤੋਂ ਅਸਾਂ ਥੱਲੇ ਲਾਣਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਰੋਟੀ ਕੀ ਖਾਂਦੇ ਨੇ, ਕੱਪੜੇ ਕੀ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹੁਣ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਤੁਸੀਂ चलो ठीक है, जज़ाकल्लाह। मैं सिर्फ ये बात कहना चाहता हूँ कि मैं वो कुफारे मक्का वाली पता है अपने सवालों का जवाब देने की बजाय हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਟਾਪਕ ਖੋਲ ਦਿੱਤਾ। ਖਾਲਿਦ ਤਨਵੀਰ ਸਾਹਿਬ, ਗੱਲ ਇਹ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ ਅਗਰ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੂਰਾ ਸਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸਮਉ ਅਹਿਮਦ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੁਰਾਦ ਲਿਆ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ, ਅਗਰ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਮੁਰਾਦ ਹਾਂ, ਤੇ ਇਹ ਟਾਪਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਇਸ਼ੂ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ 2 ਅਰਬ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਵੱਡਾ ਇਸ਼ੂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਇਤ ਹੈ ਉਹਦਾ ਮਫਹੂਮ ਗਲਤ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਵੱਲ ਮਨਸੂਬ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਪੂਰੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਦੇ ਮੁਤਰਾਦਫ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲ ਇਸਲਾਮ ਦੀ, ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹੋ ਅਕੀਦਾ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਸਾਰੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਹੈ। ਤੇ ਅਗਰ ਇੱਕ ਆਇਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾਂਦੇ ਹੋ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਇਸਮਉ ਅਹਿਮਦ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੁਰਾਦ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਆ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਇਲਮ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ ਜਾਂ 70 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਜਮਾਤ ਵਾਲੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਵਾਜ਼ਿਹ ਕਰ ਦਿਓ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਇਲਮ ਨਹੀਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਕਾਦੀਆਨੀ ਐਸੇ ਹੈ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆ ਰਹੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਤੇ 60 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਸਿੱਦੀਕਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਨੇ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਈਮਾਨ ਰੱਖਣਾ ਕੁਫਰ ਔਰ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਜਮਾਤ ਵਾਲੇ ਗੰਦੀਆਂ ਤੇ ਗਲੀਜ਼ ਤਰੀਨ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਰਹੇ ਨੇ। मैं क्या मैं झूठ बोल रहा हूं? खालिद तनवीर साहब, मैं झूठ बोल रहा हूं ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ? अगर किसी ने
ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਰਕਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਜੋ ਮੇਰਾ ਚੱਲਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਾਲੁਕ ਨਾਦਰ ਦੀ ਬਰਾੜ ਤੇ ਲਗੇ ਚੱਲਨੇ ਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਲੈਨੇ ਆ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਲਜ਼ਾਮੀ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਛੋਟੇ ਭਾਈ ਅਗਰ ਇਹ ਮਜ਼ਹਬ ਤੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਹ ਹਰਕਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਾਲੁਕ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਉਸ ਮਜ਼ਹਬ ਨਾਲ ਤਾਲੁਕ ਤੋੜੋ ਨਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮਜ਼ਹਬ ਇਹ ਨਹੀਂ, ਅਲਾਉ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਲਜ਼ਾਮੀ ਰੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ ਵੀ ਗਾਲ ਕੱਢੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ 1,24,000 ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੱਢੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਉਮਿਆਤੁਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਨੂੰ ਕੱਢੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਖਾਲਿਦ ਤਨਵੀਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹੀ ਤੇ ਮਸਲਾ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ 25 ਮਿੰਟ ਉਠਾਇਆ ਸੀ ਸਭ ਲਿਖਾ हुआ ਇਹ ਸਭ ਲਿਖਿਆ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮਜ਼ਹਬ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸੱਚਾ ਸਾਬਤ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ 1,24,000 ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਨਕਾਰ ਕਰਨਾ ਪਵੇ ਤਾਂ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਾਲ ਵੀ ਕੱਢੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ। ਇਹੀ ਤੇ ਸੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ 8 ਘੰਟੇ 10 ਘੰਟੇ ਵੀ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਬਹਿ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਣਗੇ ਸਬੂਤ ਕਾਦੀਆਨੀਅਤ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦੇਣਗੇ। ਇਹ ਖਾਲਿਦ ਤਨਵੀਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਨਵੀਂ ਗੱਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਨ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮਜ਼ਹਬ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਦੂਜੇ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਤਜ਼ਹੀਕ ਕਰੇ ਤੇ ਗਾਲਾਂ ਨੂੰ ਜਾਇਜ਼ ਕਰਾਰ ਦੇ। ਸਾਡੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਦੂਜੇ ਦੇ ਝੂਠੇ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਰਾ ਨਾ ਕਹੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਸੱਚੇ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਪਲਟ ਕੇ ਬੁਰਾ ਨਾ ਕਹੇ। ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਨਾ ਜਿਸ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਇਸ ਅਸੂਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਵੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਦੂਜੇ ਦੇ ਝੂਠੇ ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਮਜ਼ਹਬ ਨਿਕਲ ਕੇ ਇਹ ਆਖੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚੇ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਉਹ ਕੱਢ ਵੀ ਰਹੇ ਹੋ। ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਜਾਣਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਤਹਿਕੀਕ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਨਾਦਰ ਮਸਰੂਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਅੱਜ ਪੁੱਛਣਾ ਜੇ ਕਿ ਇਲਜ਼ਾਮੀ ਜਾਂ ਆਜ਼ਮ ਸੈਫੀ ਕੋਲ ਚਲੇ ਜਾਓ ਕਿਸੇ ਕਾਦੀਆਨੀ ਬਰਾੜ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਇਲਜ਼ਾਮੀ ਜਵਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈहि ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ 1,24,000 ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਨੂੰ ਸਹਾਬਾ ਨੂੰ ਔਰ ਉਮਿਆਤੁਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਗੰਦੀ ਗਾਲੀ ਦੇਣਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ। ਅਗਰ ਉਹ ਆਖ ਜਾਣ ਕਿ ਨਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਸਰ ਮੈਂ ਗਰਦਨ ਵਡਵਾ ਦਿਆਂਗਾ। ਮੈਂ ਵੀ ਆਪਣੀ ਗਰਦਨ ਕਟਵਾ ਦਿਆਂਗਾ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਿਟਰੇਚਰ ਚੋਂ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮਸਲਾ ਇਹ ਗੱਲ ਕੱਢ ਦਿਓ ਕਿ ਕਿਸੇ ਅੰਬਿਆ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੋਹੀਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ। ठीक है। फाइन भाई राजा साहब ने तो अमूमी तौर पर आपको एक तारुफ करवा दिया एक झलक दिखा दी लेकिन हकीकत अगर आपको बताऊं कि जमात अहमदिया के खुदा में और हमारे दूसरे फिरकों के खुदा में भी बड़ा फर्क है। वफात मसीह को ये नहीं मानते कुरान वफात मसीह को साबित करता है। इजराए नबूवत को ये नहीं मानते कुरान इजराए नबूवत को साबित करता है। तो अगर आप गहराई में जाएंगे राजा साहब ने आपको अमूमी एक झलक दिखा दी ऊपर से और वही दिखानी चाहिए थी लेकिन अगर आप गहराई में जाएंगे हमारा और उनका जमीन आसमान का फर्क है। हमारे खलीफतुल मसीह ने फरमाया उनके खुदा में हमारे खुदा में फर्क है उनके नबी और हमारे नबी में फर्क है। इसलिए अगर गहराई में आप मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूंगा हमारा इस्लाम और हमारा दीन और हमारा कुरान बिल्कुल और है और हकीकत है असल है लेकिन वो नकल पर बैठे हुए हैं। ਇਹ ਗੱਲ ਕੱਢ ਦਿਓ ਕਿ ਕਿਸੇ ਅੰਬਿਆ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੋਹੀਨ ਕੀਤੀ ਹੋਈ। ठीक है ਜਜ਼ਾਕੱਲਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਮੌਕਾ ਦਿਓ ਮੇਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤਕਰਾਰ ਨਹੀਂ। ਸੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈ ਖਾਲਿਦ ਸਾਹਿਬ ਸੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਜਾਇਜ਼ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਦਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ 2 ਮਿੰਟ ਦੇ ਦਿਓ ਬਸ 2 ਮਿੰਟ ਤੁਹਾਡੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਹਵਾਲਾ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਆ ਜਿਹਦੇ ਚ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਰੇ ਭਾਈ ਮਿਊਟ ਰੱਖਿਓ ਜ਼ਰਾ ਮੈਨੂੰ 2 ਮਿੰਟ ਮੌਕਾ ਦੇ ਦਿਓ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਸਿਰਫ ਈਸਾਈਆਂ ਦੀ ਮਦਦ ਨਾ ਕਰੋ। ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਫੌਤ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਹਯਾਤ ਈਸਾ ਨੂੰ 2 ਮਿੰਟ ਦਾ ਰੋਕ ਲਓ ਬਸ ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਮੌਕਾ ਦਿਓ 2 ਮਿੰਟ ਸਿਰਫ 2 ਮਿੰਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਲਾਓ। एक तो खालिद भाई बड़ा अच्छा लगा थोड़ा गल करके चले गए ने सीकर भाई ये ख्वाजा तनवीर साहब सीगे ਇਹ ਸਾਦਾ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਨ ਸਾਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਵੇਖੋ ਹੁਣ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਜਿਆ ਬੰਦਾ ये क्या मैं नहीं आई की बोल गए ने। फाइन भाई राजा साहब ने तो अमूमी तौर पर आपको एक तारुफ करवा दिया एक झलक दिखा दी लेकिन हकीकत अगर आपको बताऊं कि जमात अहमदिया के खुदा में और हमारे दूसरे फिरकों के खुदा में भी बड़ा फर्क है। वफात मसीह को ये नहीं मानते कुरान वफात मसीह को साबित करता है।
इजराए नबूवत को ये नहीं मानते, कुरान इजराए नबूवत को साबित करता है। तो अगर आप गहराई में जाएंगे, राजा साहब ने आपको अमूमी एक झलक दिखा दी ऊपर ऊपर से, और वही दिखानी चाहिए थी। लेकिन अगर आप गहराई में जाएंगे, हमारा और उनका जमीन आसमान का फर्क है। हमारे खलीफतुल मसीह ने फरमाया, उनके खुदा में हमारे खुदा में फर्क है, उनके नबी और हमारे नबी में फर्क है। इसलिए अगर गहराई में आप मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूंगा हमारा इस्लाम और हमारा दीन और हमारा कुरान बिल्कुल और है, और हकीकत है, असल है, लेकिन वो नकल पर बैठे हुए हैं। इवे मेरी मलंग फड़ ले गायो परिंदे दिलां दा चिट्टा रंग। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲ ਗਏ ਹੋਣਗੇ ਯਾਰ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਤੋਬਾ ਯਾ ਅੱਲਾਹ। ਸਾਹਿਬ ਸਾਹਿਬ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂ, ਜਦੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਭਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀਕਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੀ ਤਫਸੀਰ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਇਸ ਮੌਜੂਦ ਉੱਤੇ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਹੈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਭਾਈ ਤੇ ਖੁਦ ਸ਼ਾਤਮ ਨੇ। माशाअल्लाह। ਉਹ ਤੇ ਸਰ ਇਲਜ਼ਾਮੀ ਸਰ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਸਿद्दीका ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਜਿਹੜੀ ਡਾਕਟਰ ਲਾਈਵ ਨੇ ਜ਼ਕਰੀਆ ਨੇ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀਤੀ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ, ਤੇ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਭਾਈ ਨੇ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਫਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਸੰਜੀਦਾ ਲੈ ਗਏ। ਯਾਨੀ ਇਮੇਜਿਨ ਕਰੋ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਅਨਹਾ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀ ਨੂੰ ਹੱਸ ਕੇ ਟਾਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਲਜ਼ਾਮੀ ਰੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਯਾਨੀ ਇਟ ਮੀਨਸ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 10-12 ਸਾਲ ਤੋਂ ਆਲ ਅਲੰਗ ਦਿਸ ਮੈਨ ਨਿਊ ਕਿ ਇਲਜ਼ਾਮੀ ਜਵਾਬ ਦੇ ਗੁਸਤਾਖੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਐਕਟ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਦਾ ਹੈ। ਯਾਨੀ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਮੈਂ ਤੇ ਕਦੀ ਇਲਜ਼ਾਮੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਮੇਰਾ ਮੂੰਹ ਤੇ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ। ਜਦੋਂ ਸਟਾਰਟ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਇਹ ਸਟਾਰਟ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ। ਇਹ ਸਿਕਰ ਭਾਈ ਨੀਚੇ ਉਹ ਅਲੀ ਭਾਈ ਆਏ हैं रेडी पे उनको पिक कर ਇਸ ਮਿਸਾਲ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਮੈਂ ਇਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾਂ कि कोई मासूम कादियानी कोई नहीं, देयर इज नॉट नो इनोसेंट कादियानी। अली भाई शरीफ आदमी है, मैं इसलिए नहीं था उठा रहा अली भाई को। मेरी मलंग फड़ ले गायो परिंदे दिलां दा चिट्टा रंग जीवे मेरी मलंग मेरी मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा ए। आपकी बहन मुजरा करती है। मेरी मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा। आपकी बहन मुजरा करती है। प्यार ते मोहब्बतां दे दरस पिया देंदा। मियां साहब थल्ले ना कोई अपनी अमीर दी जड़ी हैगी है ना सिफात दसन वाला है। ए आशिके रसूल सुना हक दियां गल्लां। ये एतराज करेंगे ना, उनकी जिस जुबान से ये करेंगे वैसा ही इनको। अब तो इतने सोशल मीडिया पे मीडियम्स खुल गए हैं कि वो रोज बैठ के शातबियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ऊपर तबराबाजी कर रहे होते हैं। वो रोज बैठ के शातबियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ऊपर तबराबाजी कर रहे होते हैं। मेरी मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा ए। तो उनकी जुबानी इनको सुनाएंगे। ये एतराज करेंगे ना, उनकी जिस जुबान से ये करेंगे वैसा ही उनकी जुबानी इनको सुनाएंगे। प्यार ते मोहब्बतां दे दरस पिया देंदा ए आशिके रसूल सुना हक दियां गल्लां दसे डरदा न किसे कोलों। यही तो जिल का मतलब आ रहा है कि वो मुकम्मल हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम जो बिगड़ चुकी है उसको लेकर आएंगे। और तो जिल का ये मतलब नहीं है, जिल का ये मतलब है कि वो मुकम्मल पाकीज़ा तालीम जो मुसलमानों ने खो दी है वो लेकर आएंगे। खालिद भाई मेरी आवाज आ रही? खालिद भाई मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी। तनवीर ख्वाजा साहब खालिद भाई। अच्छा, मैं ये कह रहा था तनवीर भाई कि बड़ी प्यारी आपने बात की। तो जब मुकम्मल तालीम उनके पास होगी तो वो खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो जाएंगे। नहीं, वो कह रहे हैं कि अगर वो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम से बाहर तालीम देंगे तो वो मुकम्मल वो उनके
اس کو کیا کہتے ہیں ان کے نہیں بن سکیں گے ان کے جو اسلام کی تعلیم ہے اس کے اندر. ہاں ٹھیک ہے. اس نہیں تو وجہ سے پھر وہ اچھا بات سنیں، مرزا صاحب خود محمد رسول اللہ تھے. نہیں، وہ کہہ رہے وہ ان کی مکمل شریعت کو اپنے اوپر ٹھیک لاگو ہے. کرنے کے بعد وہ کہہ رہے اچھا ہیں تو نہیں، مرزا کہ صاحب میں خاتم وہی النبیین بھی تھے. تعلیم مرزا وہی صاحب خاتم تعلیم النبیین جو بھی تھے. مسلمانوں نے 1400 بلا دی سال تھی، میں بلا دی تھی. بگاڑ دی، اس کو دوبارہ اس کو اسی طریقے سے لے کر آئیں گے جو زبردست. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیش کی تھی. اس وجہ تنویر سے صاحب وہ اب ذیل کہہ رہے تنویر ہیں. بھائی موقع دیجیے گا. تنویر بھائی جی تھوڑا میری بھی سنیں. تنویر بھائی تو مرزا صاحب خاتم النبیین بھی بن جاتے ہیں مکمل تعلیم حاصل کر کے نبی پاک؟ دیکھیں وہ تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم شریعت کے لحاظ سے مکمل ہو چکی. اس میں اچھا مرزا صاحب کو بالکل کوئی نئی چیز شامل کرنے کی اجازت نہیں اللہ تعالیٰ نے دی. مطلب انہوں نے خاتم کہا ہے النبیین سوال جو سن لیں، پاکیزہ بھائی موقع تعلیم سوال جو سن لیں اور جو سوال کا جواب دیں میرے بھائی پلیز. جو سوال جو پاکیزہ تعلیم تنویر صاحب حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تنویر اچھا صاحب آپ نے سوال نہیں سن سنی لیں، تو سوال سن لیں اور سوال کا جواب دیں، ادھر ادھر نہ گھمائیں خدا کے لیے. جی سیکر صاحب سوال پوچھو پلیز. تنویر صاحب غور سے سنیے گا. تنویر بھائی غور سے سنیے گا. جی تنویر بھائی محمد رسول دیکھیں تنویر بھائی پلیز شعر مت پڑھیے گا، ہمیں سب شعر آتے ہیں. ہمیں میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اگر آپ کو کوئی شک شبہ ہے میرے پہ تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ وہ پیشوا ہمارا جس سے ہے نور سارا، نام اس کا ہے محمد، دلبر میرا یہی ہے، بس فیصلہ یہی ہے. یہ فیصلہ ہو چکا ہے. اب آپ پلیز شعر مت سنائیے گا. آپ صرف اتنا بتائیں کہ مرزا صاحب نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پر کامل طریقے سے عمل کر دیا. یہی وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کا بروز ہوتا ہے. تو کیا جی وہ خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بن گئے اور خاتم النبیین بھی بن گئے اور رحمت نہیں العالمین بھی بن گئے؟ نہیں، جو چیزیں ان کی تعلیم پہ اوپر عمل کرنے سے یا ان نہ کو ملی یا نہ ہیں. میں تنویر صاحب لمبی بات کی بجائے آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں بنیں گے، ایسے ہی کہہ رہے ہیں. نہیں، جو شریعت ہے وہ تنویر شریعت کے لحاظ سے صاحب وہ تنویر صاحب تنویر انہوں نے صاحب ہاں یا سوال نہ؟ پوچھا ہے کہ مرزا صاحب خاتم النبیین بھی بن جائیں گے، اس کا جواب ہاں ہے یا نہ ہے. نہیں، نبی تو آتے ہی اچھا رہیں گے. سر آپ نے جواب دے دیا. بڑا صاحب آپ بڑے اچھے طریقے سے مجھے جواب لے کے دے رہے ہیں. بڑا صاحب میں آپ جی سے کہتا ہوں جی آپ جی کنوے کریں. یہ جو تنویر صاحب نے نہ کیا ہے اس کی بنیاد قرآن ہے اور اسلام ہے کہ اسلام کے خلاف ہوگا، اس لیے انہوں نے نہ کیا. یہ آپ تنویر صاحب جو آپ نے کہا ہے کہ مرزا صاحب خاتم النبیین، سوال سن لو تنویر صاحب، جو آپ نے کہا کہ مرزا صاحب خاتم النبیین نہیں بنیں گے، تو یہ آپ خاتم النبیین کیوں نہیں بنیں گے؟ وہ کیوں نہیں بنیں گے؟ ہاں اسلام کے خلاف ہوگا. یہ کیا قرآن کی یا اسلام کی ممانعت ہے انہیں خاتم النبیین بننے میں، اس وجہ سے وہ نہیں بنیں گے؟ نہیں، خاتم النبیین کا تو اس میں ذکر ہی نہیں ہو رہا. یہ وہ سوال تو اچھا ہم مجھے تو سوال آپ سے پیارے بھائی تنویر صاحب ہم تو آپ سے سوال پیارے بھائی ہم تو آپ سے سوال میں خاتم آپ سے النبیین ایک کا کر سوال رہے ہیں پوچھتا نا. ہوں. نہیں میں آپ آپ سے ایک ابھی نہ سوال پوچھتا ہوں. او نہ ابھی نہ ایک پوچھیں، چھوٹا ابھی سا پہلے نہ ابھی میرے کو سوال کو نہیں جی، میرے کو کوئی اسی کے اوپر تنویر صاحب سوال دا جواب سوال نال نہ دیو، خدا دا واسطہ جی میں ہاتھ بن کے عرض کرنا پیا، یہ کام نہ کرو میرے نال. تسی کیا ہے کہ مرزا صاحب خاتم النبی یار ہے کوئی گل کرنے والی تہاڈی تنویر صاحب آندے 70 سال دا بندہ گل 7 سال والے کر دیو پے گل ایک تے ٹکو وچ. تسی کیا ہے کہ مرزا صاحب خاتم النبی نہیں بنن دے، اے کیا جے؟ جی شکر بھائی آج افضل بھائی تھوڑے ساتھ ہو رہے ہیں تو علی بھائی ویٹ کریں. سیکر صاحب تسی خاتم النبیین والا سوال کیوں کیتا ہے؟ تسی کہہ رہے ہو کہ مرزا صاحب نو خاتم النبیین بنن دا بھی کچھ شوق ہے؟ نہیں میں ایک گل تو نہیں کی تھی، لیکن میں اے پوچھیا ہے کہ کیا تعلیم مکمل حاصل کر کے مرزا صاحب خاتم اولو چلے گئے؟ افضل بھائی یہی میں ہمیشہ ہم ان سے سوال پوچھتے ہیں، راجہ بھائی تو بھاگے ہوئے ہیں.
راجہ ساری جماعت ایسے بولنے سے ٹائم نہیں ملا پر ایسے یہ الفاظ تھوڑے وہ نہیں واقعی باتیں ہیں علی بھائی، واقعی باتیں ہیں 120 کی سپیڈ پہ باتیں تھے. علی بھائی عزت دیتے ہیں، عزت دینے ہیں، عزت دینے والی جگہ تھے. اس وقت آرگومنٹ کی بات ہو رہی ہے. کس نے کیا تھا؟ میں اپنا موقف یہ دیتا ہوں کہ ہم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بالکل الگ نہیں سمجھتے. ہم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذل اور بروزی جو ان کی شکل تھی اسی میں مانتے ہیں، بالکل انہی کا عکس مانتے ہیں. اور اسی وجہ سے انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ان کے جو صحابی شہید ہوئے ہیں ان کے ساتھ جس سچویشن میں جو شہادت کی، جو کربلا کا واقعہ ہے، اس میں مسلمان آپس میں گروپ تھے، لڑ رہے تھے اور کھلے تھے. ادھر شہزادہ عبد اللطیف کو بیڑیوں میں بند کر کے ان کو جو ان کے ساتھ ظلم کیا گیا ہے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دوسری شان ہے جو ظاہر ہوئی ہے، اس کے صحابی کے ساتھ یہ واقعہ کیا گیا ہے. اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل پیشگوئی کے مطابق ہم مانتے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو. کر لے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل پیشگوئی کے مطابق ہم مانتے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو. کر لے ریکارڈنگ، اگر پھر ہوا تو میں پھر بول لوں گا، پھر کر لینا. جزاک اللہ. چلے اس پر زیاد رسول صاحب اب مزید ٹوٹا خدا کر کے سن لیا جی ساری دنیا نے. یہ عقائد ہے، یہ وجہ ہے کہ امت مسلمہ ان کو اپنے اندر نہیں گھسنے دیتی. یہ وجہ ہے. مرزا غلام احمد قادیانی جن کو یہ نبی مانتے ہیں کہتے ہیں یہ خود محمد رسول اللہ ہے. اور آج آپ نے دیکھ لیا اس کا مرید افغانستان کے والی نے جس کو سنسار کیا تھا، کہتے ہیں اس کی شہادت امام حسین جماعت کے. پھر کہتے ہیں امت مسلمہ ہم پہ سختی کیوں کرتی ہے، ہم پہ کفر کے فتوے کیوں دیتی ہے، ہمارے ساتھ ظلم ہوتا ہے، ہمارے ساتھ زیادتی ہوتی. اور کیا امت مسلمہ پھول پہنائے گی تمہیں، پھولوں کے ہار ڈالے گی؟ ایسا شاطمیت والا ایسا گندا عقیدہ رکھ کے تو آپ چاہتے ہیں کہ ہم مسلمانوں میں گھس جائیں. قطعاً تمہیں امت مسلمہ اپنے اندر کبھی نہیں گھسنے دے گی. میری دا ملنگ پھڑ لے گایو پرندے دلاں دا چٹا رنگ، جیوے میری دا ملنگ میری دا ملنگ ویکھو کم جڑے کہندا اے. آپ کی بہن مجرا کرتی ہے. میری دا ملنگ ویکھو کم جڑے کہندا. آپ کی بہن مجرا کرتی ہے. پیار تے محبتاں دے درس پیا دیندا. میاں صاحب تھلے نہ کوئی اپنی امیر دی جڑی ہے نا صفات دسن والا ہے. اے عاشق رسول سنا حق دیاں گلاں. یہ اعتراض کریں گے نا، ان کی جس زبان سے یہ کریں گے ویسا ہی ان کو. اب تو اتنے سوشل میڈیا پہ میڈیمز کھل گئے ہیں کہ وہ روز بیٹھ کے شاطبیت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اوپر تبرہ بازی کر رہے ہوتے ہیں. وہ روز بیٹھ کے شاطبیت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اوپر تبرہ بازی کر رہے ہوتے ہیں. میری دا ملنگ ویکھو کم جڑے کہندا اے. تو ان کی زبانی ان کو سنائیں گے. یہ اعتراض کریں گے نا، ان کی جس زبان سے یہ کریں گے ویسا ہی ان کی زبانی ان کو سنائیں گے. پیار تے محبتاں دے درس پیا دے. کینیڈا کے اندر ابھی بھی جناب بڑی پوسٹ پہ آپ سن لیں کہ جب یہ آپ کے عقیدوں کو ڈیفینڈ کرتے ہیں تو کتنی بیسک باتوں کے اوپر
کیا ہوتا ہے ذرا یہ سن لیں جی. الحمدللہ، دعائیں آپ سنائیں. الحمدللہ. ربی صاحب یہ آج کل بڑی بحثیں چل رہی اس محمد پہ، آپ کیوں نہیں کردار ادا کر رہے اس پہ؟ سر ہم نے تو بڑا کردار ادا کیا ہے. اب دیکھیں ہمارا کام ہے کسی مسئلے کو بتانا، کسی کے دماغ میں مسئلہ ڈالنا ہمارا کام نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرمایا وما علینا الا البلاغ، اے رسول تیرے ذمے وما علیک الا البلاغ، تیرے ذمے مسئلہ پہنچانا ہے، دماغ میں ڈالنا منوانا تیرا مسئلہ نہیں ہے. تو مسیطر نہیں ہے، تو دروغہ نہیں ہے کہ ڈنڈے کے ساتھ ان کو سمجھائے مسئلہ. ہم نے مسئلہ سمجھا دیا. جماعت احمدیہ کا یہ موقف ہے، حضرت مرزا مسیح اسلام کا یہ موقف ہے کہ اول مصداق عام حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے. حضرت خلیفۃ المسیح الثانی بشیر الدین محمود احمد صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے کہ اول مصداق حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور دوسرے مصداق حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام ہے. اب کسی کوئی لفظی بحث میں چلا جائے، فضولیات میں چلا جائے، تو وہ ہم اس کو نہیں سمجھا سکتے. مین پوائنٹ ہمارا یہی ہے کہ میری بات تو سنیں، مخاطب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے، پہلے مصداق حضور ہے، اس کے بعد حضرت مرزا غلام احمد صاحب قادیانی ہے. بس ٹھیک ہو گیا، جزاک اللہ. ربی صاحب اس پہ یہ جو آپ نے بات کی ہے، اس کا مطلب وہ جو لاہوری تھے وہ ٹھیک کہہ رہے تھے؟ کیا ٹھیک کہہ رہے؟ کیا مطلب؟ وہ جو جس پہ انعامی رقم رکھی گئی تھی مرزا بشیر الدین محمود صاحب کی طرف سے لاہوریوں کو چیلنج دیا ہوا تھا، تو اس میں پھر لاہوریوں کا موقف ٹھیک تھا؟ مطلب اس کا کہ مرزا صاحب بھی یہی مانتے تھے کہ محمد رسول اللہ ہی جو ہے وہی ہے اس آیت کے اول مصداق. بالکل بالکل. پھر بشیر الدین محمود صاحب کا دعویٰ غلط تھا لاہوریوں کے خلاف، آپ کہہ رہے ہیں؟ نہیں غلط کیا صاحب، بالکل. بڑے ظالم ہو خدا دی پھنس گیا جی بڑے ظالم، مربی پھنس گیا جی، بڑے ظالم ہو، اللہ دی قسم بڑے ظالم ہو. اب دیکھتے جائے شگر کا. بالکل بالکل. پھر بشیر الدین محمود صاحب کا دعویٰ غلط تھا لاہوریوں کے خلاف، آپ کہہ رہے ہیں؟ مربی کی سیٹی پھنس گئی ہے. بالکل وہی ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا دعویٰ ہے، وہی آپ کا دعویٰ ہے. نہیں آپ ربی صاحب سمجھ، میں یہ وہ ابھی میں بات یہ کر رہا ہوں الفضل میں اور ہمارے خلاف. آپ کو پتا نا مقابلہ لاہوریوں کے بیچ میں اور ان کے خلاف واپس میں وہ انعامی مجھے پتا ہے یار، میں نے وہ الفضل ساری پڑھی ہوئی ہے. کیا کہا عمر بھائی؟ الفضل ساری پڑھی ہوئی ہے، فضل پڑھی ہوئی ہے، اور پھر کہہ رہا ہے کہ اول مصداق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور 2 دن پہلے انہوں نے پوری الفضل پڑھ کے ٹروتھ سرچر بہن کی براڈ پہ ان کو سمجھایا تھا کہ سیکر غلط بات کر کے گئے. اب دیکھیے گا، سنتے رہے آگے. دیکھیں وہ محمد علی صاحب، سننے تو صحیح، محمد علی کے ساتھ محمد علی صاحب کا جو موقف تھا اور حضرت مسلم موعود کا موقف تھا وہ ایک بحث تھی، ٹھیک ہے نا. لیکن حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہی موقف ہے جو حضرت مسیح موعود ہے. وہ میں نے اخبار پڑھا، میرے سے موبائل میں وہ اخبار الفضل ہے جس میں وہ سارا موقف حضور نے بیان کیا. تو میرے پاس پڑھا ہوا پورا، کہتے ہیں تو میں لگا. نہیں بھائی میرے پاس بھی ہے. میں کہتا ہوں اس بحث میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے نہیں ہے کہ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہی موقف ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام کا ہے، اور جو حضرت مسیح السلام کا موقف ہے وہی حضرت مسلم موعود کا ہے. اس لیے اس کو لگانے کا کیا فائدہ نہیں. یہی تو بات. ذرا روکیا جی، ایک منٹ روکیا جی. چلاؤ جی. تو میں نے کہا اگر آپ لگانا چاہ رہے ہیں تو میں لگا سکتا ہوں، اگر آپ کو یہ چاہیے. نہیں میں نہیں لگانا چاہ رہا، میں تو کہہ نہیں رہا کہ میں لگانا چاہ رہا. لاہوری صاحب کا وہ جو بحث تھی آپس میں کی، لاہوری صاحب کا موقف کیا تھا اس محمد کے اوپر؟ محمد علی لاہوری صاحب یار وہ آپ اس الفضل میں پڑھ لیں موقف، وہ ایک لفظ میں تو نیا فکرے میں تو آپ کو نہیں، میں آپ کو بھیج دیتا ہوں، آپ اس کو 2-4 دفعہ تفصیل سے پڑھیں گے، آپ کو موقف پتہ چل جائے. صاحب میں نے تو افکار محمد علی بھی وہ پڑھی ہے اور میں نے ان کے بھی پڑھے ہیں، وہ جتنے بھی ان کے موقف تھے. تو آپ اس سے کیا سمجھیں پھر بتائیں مجھے. میں بتاتا ہوں. محمد علی صاحب کہتے تھے کہ مرزا غلام احمد صاحب تو ذلی طور پر شامل ہے، جبکہ یہ بشارت تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. قرآن میں جو احمد لفظ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے.
ठीक कहते थे वो। यार बात ये है कि ये मौलवी मोहम्मद अली साहब क्या कहते थे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है और मिर्जा साहब तो ज़िली तौर पर तो चाहते यही थे बस। मैं यही तो बता रहा हूँ आपको, यही मौकफ मसूल इस्लाम का है। नहीं, लेकिन और यही मौका साहब उनसे लड़ क्यों रहे थे फिर? बात सुने, बात ये है कि उन्होंने मुझे बताया कि क्यों छोड़ा जमात को। आपको बताइए मामला ना। मैं आप मेरी बात सुने, मैं आपसे सिर्फ एक ये पूछ रहा हूँ रब्बी साहब स्पेसिफिक, कि जब मसीह आप जो कह रहे हैं हज़रत मसीह मऊद वाला ही मौकफ मोहम्मद अली साहब का भी था, दोनों का सेम मौकफ था, तो बशीरुद्दीन महमूद साहब उनको चैलेंज किस बात का दे रहे थे अल-फजल इसको अहमद? यार ये तो मैं वही आपको बता रहा हूँ। बात ये है कि वो एक बहस थी, बस कह ले, उसको जो मर्जी आप नाम दे दें। हजरत मुस्लिम मऊद का भी यही मौकफ है। उन्होंने फरमाया कि अव्वल मिस्ताक हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और उसके दूसरे मिस्ताक हजरत मसीह अलैहिस्सलाम है। अल्लाह सिर भाई, मैं आपकी बात को बिल्कुल चैलेंज नहीं कर रहा, मैं रिजेक्ट नहीं कर रहा आपकी बात को। आप बिल्कुल अपनी तरफ से आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। वो आप शायद हवाला दे रहे हैं तफसीर सगीर का, ठीक है, मैं आपकी बात को भी चैलेंज नहीं कर रहा। मैं आपसे सिर्फ पूछ रहा हूँ कि जब मोहम्मद अली लाहौरी साहब का भी सेम ही मौकफ था मिर्जा गुलाम अहमद वाला, तो चैलेंज किस बात को, इनामी रकम किस बात पर रख रहे थे मुस्लिम? आप मुस्लिम मौत का मौकफ बता सकते हैं इनामी रकम रखने में क्या कह रहे थे? आए वो बात ये है कि मैं दोबारा आज पढ़ के आपको दोबारा उसको मैं पढ़ के आपको बता सकता हूँ। ये देखें जी, ये हाल वक्तन दिखाते हैं। तो अब इनका इंशाल्लाह जो आप देखें, इंतजार करें, तो कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन मियाँ साहब की मुझे बात एक अच्छी लगी है, ये नहीं कि एक बात सारी बातें अच्छी है। मियाँ साहब ने जैसा कहा था कि अगर ये इनकी ब्रॉड पे होता तो ये मामला इधर तक ना पहुंचता। तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कि मियाँ साहब जो भी करना इधर ही करें तो ज़रा सुकून रहता है। वो अफसोला भाई इमरजेंसी में हुआ है, ये जो आज का प्रोग्राम हुआ है ना, तो ये लेकिन मियाँ साहब वो बर्दाश्त नहीं हुआ जिस तरह उसने मसीह मौत अलैहिस्सलाम को उसने गालियाँ दी, नहीं आज बर्दाश्त हुआ। ओ F16 भाई, मियाँ जी ठहर जो, F16 भाई, हजरत मेरी बात सुने, मेरी बात सुने। इतना छोटा जो नहीं हमें दिल करना होता, इस तरह दुश्मन को हमने खुशी देनी है कि अगर आप ठीक है, ये जज्बात होते हैं, इसको आपने दुरूद शरीफ में बदलना है। भाई कोई गलीज गंदा इंसान जिसकी जुबान गंदी है, जिसके अखलाक और किरदार जिसका बता रहे, क्या इनको पता नहीं है कि कौन गलत है? अगर इकायद के हिसाब से इन्होंने चलना है तो इनको पता है कि किसके अकायद क्या हैं, कौन किन अकायद की बुनियाद पर किसने क्या नाम रखा हुआ है अपना। ये नाम क्यों नहीं ले रहे? नबी अल्लाह ताला तो कुरान करीम में कहता है कि तुम सबसे बेहतरीन उम्मत हो। क्यों? क्योंकि तुम नेकी का हुक्म करते हो और बुराई से रोकते हो। 72 फिरके जो हैं वो गुमराह हैं। ये उन 72 के नाम क्यों नहीं बताते? क्यों लोगों से उन 72 के नाम छुपाते हैं? और उस जन्नती का नाम क्यों नहीं बताते? उसकी तरफ लोगों को क्यों नहीं बुलाते कि ये जन्नती है, इसमें आना है आप लोगों ने, इसी में निजात है। ये है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात, जिसमें आप शामिल होकर हकीकी इस्लाम के ताबेदार बन सकते हैं, हकीकी इस्लाम को मान सकते हैं। नाम क्यों नहीं बता रहे? नाम बताने में क्या है? बताना चाहिए ना। कुरान का तो असूल ही ये है। अल्लाह ताला कहता है साफ और सीधी बात करो। ये अल्लाह ताला का हुक्म है, मेरा नहीं है। अल्लाह ताला कहता है कि साफ और सीधी बात करो। फिर अल्लाह ने इस उम्मत की पहचान बताई कि बेहतरीन उम्मत क्यों है, क्योंकि नेकी का हुक्म करती है और बुराई से रोकती है। हक का नाम क्यों नहीं बताते? हक है, अहले हदीस भी हक है, वहाबी भी हक है, सारे हक हैं। तो फिर ना हक कौन है बताना है। फिर ये दीन के ठेकेदार क्या हैं? ये कैसे उलमा बन गए जो दीन के वारिस बन गए? ये तो फिर दीन के नाम छुपाए जा रहे हैं। और ने कहा कि जो ये समझे कि सहाबा के कायद गलत थे तो वो कैसे दुरुस्त हो सकता है? तो जो
آپ تو ان کو حق مانتے ہیں، نام تو نہیں آپ نے بتایا۔ اور جو حضرت عائشہ کو کافر کہیں، جو حضرت حفصہ کو کافر کہیں، جو حضرت عمر کو کافر کہیں، جو حضرت ابو بکر کو کافر کہیں، جو حضرت عثمان کو کافر کہیں، جو حضرت طلحہ و زبیر کو کافر کہیں، ان کو گندی گالیاں دیں، ان کے نام کہاں ہیں؟ ان کو کیا مانتے ہیں؟ وہ حق والی جماعت ہے، نام بتائیں اس کا پھر۔ چلیں آپ نے جو ہے عمران صاحب ان کو کنٹینیو کرنے دے، ڈیرنگ صاحب کو، جزاک اللہ۔ آپ نے ویسے آپ نے بھی عمران صاحب کافی حد تک وہی والا کام کیا جو ڈاکٹر صاحب بھی کر رہے ہیں۔ نہیں اب آپ نے نہیں بھی کرنا، سوالوں اب کا نہیں ایڈریس کہنا نہیں ان کو، کیا۔ اب آپ نے اب مٹی نہیں اتارنی اوپر سے، مہربانی جی کریں اب خاموش رہیں۔ آپ نے دوران میں انٹرپٹ کرنا تھا کہ آپ ٹاپک سے ہٹ کے ادھر ادھر جا رہے ہیں، اب نہیں آپ نے کچھ بھی کہنا، اب آپ نے مجھے اتنا موقع دینا ہے جواب دینے کا، ٹھیک ہے جی۔ اب جیسے آپ نے ان کو ٹاپک سے ہٹنے پر دیوبندی، بریلوی، شیعہ، وہابی، صحابہ کرام پر اعتراضات، جو کچھ وہ کرتے رہے، آپ چپ کر کے سنتے رہے۔ اب میرا ٹائم لگائیں اور مجھے اتنی بات کرنے دیں۔ لے جی، سب لوگوں نے سنا کہ میں نے ان سے کہا تھا کہ جو حدیث شریف ہے وہ پڑھ کے سنائے، انہوں نے پڑھنی تو آتی نہیں ہے، تو کیا پڑھنی تھی؟ انہوں نے ترجمہ ایک بتایا، اور میں نے سب کے سامنے اعلان کیا کہ بھائی یہ ان کا پیش کردہ ہے، یہ ہم نہیں کہہ رہے، انہوں نے پیش کیا ہے اور یہ اس پر اب عمل کرنے کے، اس کو ماننے کے پابند ہیں۔ حدیث شریف میں ہے جو ترجمہ انہوں نے بتایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حق پر وہ ہے، ناجی فرقہ وہ ہے جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقہ پر ہوگا، وہ ہے ناجی فرقہ، وہ ہے حق پر۔ تو میں نے ان سے سوال پوچھا تھا کہ بھائی اگر کوئی بندہ صحابہ کرام کے بارے میں ہی کہہ دے کہ ان کا عقیدہ غلط تھا تو وہ کون ہوا؟ وہ ناجی ہوا، وہ جنتی ہوا یا جہنمی ہوا؟ اب یہ چلے گا ادھر ادھر۔ میں اب آپ کو بتاتا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی فرمان کے عین مطابق ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے طریقے پر ہوگا وہی جنتی فرقہ ہے۔ وہ کوئی شیعہ ہو، وہ کوئی وہابی ہو، وہ بریلوی ہو، وہ کوئی سنی ہو، جو مرضی اپنا نام وہ رکھے، ڈزنٹ میٹر، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے صحابہ کے طریقے پر ہوگا وہ ہے جنتی گروہ۔ اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں جہنمی کون ہے، کون جہنمی گروہ ہے، کیوں یہ شور مچایا ہوا تھا 74 کی اسمبلی میں ہمیں کافر قرار دے دیا۔ یہ ہے جہنمی گروہ، لکھا ہوا ہے، مرزا صاحب لکھتے ہیں، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بعض صحابہ اس غلط عقیدہ میں بھی مبتلا تھے، بعض صحابہ اس غلط عقیدہ میں بھی مبتلا تھے کہ گویا حضرت عیسیٰ دوبارہ دنیا میں آئے۔ فائن بھائی، راجہ صاحب نے تو عمومی طور پر آپ کو ایک دوبارہ دنیا میں آئے۔ اس کو میں نے ڈسکنیکٹ کیا ایز اے ماڈریٹر اپنا رائٹ استعمال کرتے ہوئے۔ ایز اے ماڈریٹر اپنا رائٹ استعمال کرتے ہوئے۔ میری دا ملنگ پھڑ لے گایو پرندے دلاں دا چٹا رنگ، جیوے میری دا ملنگ، میری دا ملنگ ویکھو کم جیڑے کہندا اے۔ آپ کی بہن مجرا کرتی ہے۔ میری دا ملنگ ویکھو کم جیڑے کہندا، آپ کی بہن مجرا کرتی ہے۔ پیار تے محبتاں دے درس پیا دیندا۔ میاں صاحب تھلے نہ کوئی اپنی امیر دی جڑی ہے نا صفات دسن والا آیا ہے۔ اے عاشق رسول سنا حق دیاں گلاں، یہ اعتراض کریں گے نا، ان کی جس زبان سے یہ کریں گے ویسا ہی ان کو اب تو اتنے سوشل میڈیا پہ میڈیمز کھل گئے ہیں
कि वो रोज बैठ के शातबियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ऊपर तबराबाजी कर रहे होते हैं। वो रोज बैठ के शातबियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ऊपर तबराबाजी कर रहे होते हैं। मेरी दा मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा ए, तो उनकी जुबानी इनको सुनाएंगे। ये एतराज करेंगे ना, उनकी जिस जुबान से ये करेंगे वैसा ही उनकी जुबानी इनको सुनाएंगे। प्यार ते मोहब्बतां दे दरस पिया देंदा ए। फोन का बटन ना दबाइएगा कोई भी। जी आप क्या कह रहे थे? आमरीत कहाँ है? आपने कहा था कि आमराना निजाम है जमात अहमदिया में, मुझे निशानदेही करें प्लीज। आप लाजमी चंदा आपसे लेते हैं, आमराना निजाम ही है। नहीं, गलत बात है। चंदा हम देते हैं, लेते नहीं है। ये कोई जुर्माना नहीं है। नहीं, मैंने तो सुना है जो 3 महीने चंदा नहीं देगा उसको जमात से उसका नाम निकाल दिया जाएगा। बिल्कुल ये इल्जाम है। ये मतलब ये किसी बेवकूफ इंसान ने कहा है? बेवकूफी लोग ऐसी बातें करते हैं। ऐसी कोई हम तो ही चंदा देते हैं, अपनी मर्जी से देते हैं, कोई जबरी चंदा हमसे नहीं लिया जाता। फिलहाल आपको अगली बात का पता ही है, आप प्लीज जरा वे मेरी दा मलंग फड़ ले गायो परिंदे दिलां दा चिट्टा रंग, जिवे मेरी दा मलंग मेरी दा मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा ए। आपकी बहन मुजरा करती है। मेरी दा मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा, आपकी बहन मुजरा करती है। प्यार ते मोहब्बतां दे दरस पिया देंदा। मियां साहब थल्ले ना कोई अपनी अमीर दी जड़ी हैगी है ना सिफात दसन वाला आया है। ए आशिके रसूल सोना हक दियां गल्लां। ये एतराज करेंगे ना, उनकी जिस जुबान से ये करेंगे वैसा ही इनको। अब तो इतने सोशल मीडिया पे मीडियम्स खुल गए हैं कि वो रोज बैठ के शातबियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ऊपर तबराबाजी कर रहे होते हैं। वो रोज बैठ के शातबियत हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके ऊपर तबराबाजी कर रहे होते हैं। मेरी दा मलंग वेखो कम जेड़े कहंदा ए, तो उनकी जुबानी इनको सुनाएंगे। ये एतराज करेंगे ना, उनकी जिस जुबान से ये करेंगे वैसा ही उनकी जुबानी इनको सुनाएंगे। प्यार ते मोहब्बतां दे दरस पिया देंदा। प्लीज जरा एक बात में ऐड कर दूं, जो चंदा ना दे ना उसको ओहदा नहीं मिलता कोई भी। नहीं, मैं चाहता हूँ आप कुछ मजीद जो ये बात नहीं इल्जाम है वो है। कवायद हैं जमात में, उनकी अतायत की जाती है। हम लोग आंखें बंद किए हुए नहीं है। हम वो मरीद नहीं है कि हम झंडा चढ़ाएं कब्र पर और जो होता है मर्जी पीर की कहने पे जलना है। नहीं, ये आपने बड़ी प्यारी बात की है कि बेवकूफ लोग ऐसे इल्जाम लगाते रहते हैं कि 3 महीने बाद जो है वो नाम जो है चंदा ना दिया तो खारिज हो जाएगा। नहीं, अच्छा। हमारे कवानीन बने हुए हैं, हम उनको फॉलो करते हैं। जिस बंदे का 6 महीने चंदा ना आया हो उसकी वोट नहीं होती। ठीक है, ये तो चंदे वाली बात होगी। नहीं तो ये जो आपका जब बिश्ती मकबरे में जिसकी वसीयत के पैसे बाकी हो उसकी मैयत बाहर रख दी जाती है सर्द खाने में, ये जुल्म नहीं, कोई जुल्म नहीं है। ये हमारे कवायद होते हैं कि हमने अपनी जो वसीयत है अपनी जिंदगी में पे करनी होती है। जब आप पूरी पेमेंट ही ना दें तो बाद में आपका कसूर है कि उनका क्या कसूर है? मैं तो सुना है मजबूर करते हैं जमात अहमदिया। नहीं, जो सुनी सुनाई बात पे यकीन करता है वो तो होता ही नहीं कुछ भी। ये बात आपकी ठीक है, लेकिन आप अच्छी बात है ना, आप कंफर्म कर रहे हैं इसलिए हम आपसे पूछ रहे हैं। मैं खुद मूसी हूँ 1/10 हिस्से का जनाब। मैं खुद, मेरी 75 साल उम्र है इस वक्त। अच्छा, मतलब आप मूसी हो के हजरत अबू बकर सदीक के हम पल्ला हम हो चुके हैं? नहीं, ये बात नहीं है। हम वसीयत करते हैं, बस दीन की राह में हिस्सा देते हैं। हम किसी के हम पल्ला नहीं होना चाहते। नहीं तो एक बेवकूफ से मैंने सुना था, वो कहता कि वसीयत करके तुम हजरत अबू बकर के हम पल्ला हो जाते हो। वे मेरी दा मलंग
ਫੜ ਲੈ ਗਾਇਓ ਪਰਿੰਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਚਿੱਟਾ ਰੰਗ ਜਿਵੇਂ ਮਹਿੰਦੀ ਦਾ ਮਲੰਗ ਮਹਿੰਦੀ ਦਾ ਮਲੰਗ ਵੇਖੋ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦਾ ਏ आपकी बहन मुजरा करती है ਮਹਿੰਦੀ ਦਾ ਮਲੰਗ ਵੇਖੋ ਕੰਮ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦਾ आपकी बहन मुजरा करती है ਪਿਆਰ ਤੇ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਦੇ ਦਰਸ ਪਿਆ ਦਿੰਦਾ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਥੱਲੇ ਨਾ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਅਮੀਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ ਸਿਫਾਤ ਦੱਸਣ ਵਾਲਾ ਆਇਆ ਏ ਆਸ਼ਿਕੇ ਰਸੂਲ ਸੁਣਾ वक्तन दिखाते हैं तो अब इनका इंशाल्लाह जो आप देखें इंतजार करें तो कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन मियाँ साहब की मुझे बात एक अच्छी लगी है, यानी कि एक बात सारी बातें अच्छी है। मियाँ साहब ने जैसा कहा था कि अगर ये इनकी ब्रॉड पे होता तो ये मामला इधर तक ना पहुंचता, तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कि मियाँ साहब जो भी करना इधर ही करें तो ज़रा सुकून रहता है। वो अफजोला भाई इमरजेंसी में हुआ है ये जो आज का प्रोग्राम हुआ है ना, तो ये लेकिन मियाँ साहब वो बर्दाश्त नहीं हुआ जिसका उसने मसीह मौत अलैहिस्सलाम को उसने गालियाँ दी, नहीं आज बर्दाश्त हुआ। ओ F16 भाई, मियाँ जी ठहर जाओ। F16 भाई, हजरत किसी को मुस्लिम कसूरवार मेरी नहीं बात कह सुने, रहा। मेरी बात सुने। इतना छोटा जो नहीं हमें नहीं अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व तो हम ऐसे कोई भी नहीं हो सकता। ये गलत बात है। ये बेवकूफ तो फिर कहते रहते हैं, अबू जहल भी ये तो कहता है, रहा है। ये बात तो सही है। ठीक है, चंदा भी हो गया, वसीयत भी होगी। तीसरे पे चलते। अच्छा, मैंने ये भी सुना है कि आप कलमा जो है वो पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, बिल्कुल यही पढ़ते हैं। और इसमें मिर्जा गुलाम अहमद को भी शामिल करते हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं शामिल करते हम। यार फिर ये बेवकूफ हम ही टकरे सारे। ये भी बेवकूफ ने कहा कि आप कलमे में मिर्जा गुलाम अहमद को शामिल करते हैं। बेवकूफ तो बहुत हैं, अबू जहल बहुत हैं अभी भी यहाँ दुनिया में, ये तो यजीद है, भी बहुत है, फिर ये फिरौन भी बहुत है। हाँ, फाइन भाई, राजा साहब ने तो अमूमी तौर पर आपको एक तारुफ करवा दिया, एक झलक दिखा दी, लेकिन हकीकत अगर आपको बताऊं कि जमात अहमदिया के खुदा में और हमारे दूसरे फिरकों के खुदा में भी बड़ा फर्क है। वफात मसीह को ये नहीं मानते, कुरान वफात मसीह को साबित करता है। इजराए नबूवत को ये नहीं मानते, कुरान इजराए नबूवत को साबित करता है। तो अगर आप गहराई में जाएंगे, राजा साहब ने आपको अमूमी एक झलक दिखा दी ऊपर से, और वही दिखानी चाहिए थी। लेकिन अगर आप गहराई में जाएंगे, हमारा और उनका जमीन आसमान का फर्क है। हमारे खलीफतुल मसीह ने फरमाया, उनके खुदा में हमारे खुदा में फर्क है, उनके नबी और हमारे नबी में फर्क है। इसलिए अगर गहराई में आप मुझसे पूछेंगे तो मैं कहूंगा हमारा इस्लाम और हमारा दीन और हमारा कुरान बिल्कुल और है, और हकीकत है, असल है, लेकिन वो नकल पर बैठे हुए हैं। ਵੇ ਮਹਿੰਦੀ ਦਾ ਮਲੰਗ ਫੜ ਲੈ ਗਾਇਓ ਪਰਿੰਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਚਿੱਟਾ ਰੰਗ ਜਿਵੇਂ ਮਹਿੰਦੀ ਦਾ ਮਲੰਗ। भी बात है। हाँ, बिल्कुल ठीक है बात। चले ठीक है, ये 3 बातें हो गई। अच्छा, एक और वो बात करते हैं कि आप मिर्जा साहब को खातमुन नबीयीन भी मानते हैं? नहीं, हम तो कायल हैं नबी आने के, खातमुन नबीयीन क्यों कहेंगे हम उन्हें। ठीक है, ये भी बेवकूफी है जिसने कहा है। नहीं, ये बात नहीं मैं कर रहा। पता नहीं किस तनाजर में कहा है, आप मुझे घसीट के काबू करना चाहते हैं, ऐसी बात नहीं। मैं देखे, मैं कोई इख्तलाफ करता ही नहीं होता। जो बात सुनी वो रखी। एक अहमदी का काम है, वो हमें कंफर्म कर देगा। भाई साहब, हमने बहुत लोग देखे हैं जो शीशे में उतारते हैं पहले। आपने फिर मुझसे बात नहीं ना हुई, मैं तो सादा सा आदमी हूँ। मैं तो नहीं, आपसे हो चुकी है पहले बात एक बार। अच्छा जी, हाँ जी। अब फिर भी मतलब आपको मतलब मेरे से, चले कोई मसला नहीं।
नहीं अच्छा नहीं, देखें आंखें बंद करके तो नहीं ना यकीन किया जा सकता, ना आप पर, ना जमात पर, ना किसी बंदे पर, जब तक आपको यकीन ना हो। यकीन हाँ, ये तो मुकम्मल होना चाहिए ना। ये तो अच्छा, फिर अब ये तो आप कन्फर्म आज कर ही देना, हाँ जी आप अहमदी मुसलमान हैं? बिल्कुल, इसमें कोई शक अहमदी में अहमद आप मिर्जा गुलाम अहमद को मानते हैं? नहीं नहीं, हमारा तो नाम, फिरके का नाम अहमदी है, हम तो नहीं मानते अहमद, हम तो मिर्जा अच्छा, साहब को आप उनकी जगह पे खुशाबी मानते भाई, हैं, हम आप तो क्या मुसलमान हैं, क्या आपका मुसलमान नाम हैं। राना रजाक है? हाँ कंदील यार, मैगजीन वाले ठहर जा जरा, फिलहाल ठहर जा जरा। राना रजाक है आपका नाम? हाँ जी हाँ जी। हाँ, क्या बात है, जज़ाकल्लाह। गुलाम अहमद को अहमद नहीं मानते, अहमदी मुसलमान। नहीं नहीं, गलत बात है, हमारा फिरके का नाम अहमदी रखा गया है, हम अहमदी फिरके में से हैं। ये अजीब बात है कि जहाँ अहमद आए वहाँ मिर्जा साहब को तसव्वुर खुद ही कर लेते हैं। नहीं तो हम जो मिर्जा जो साहब को कुरान मानते हैं, पाक में इसमें नाम कोई शक अहमद नहीं। है, जो कुरान पाक में नाम अहमद है, वो मिर्जा साहब का नहीं है? नहीं, आप देखें, मकसद अपना हासिल करने के लिए कोशिश कर रहे हैं बड़ी मेहनत से, आप जिस चक्कर में मुझे डालना चाहते हैं वो करें बात। आप यकीन करें खुशाबी साहब, आप को मैं अगर तो चैलेंज करूं तो आप बात करें। आप मेरे मुताबिक तो अगर आप अहमदी हैं और जितने साल आपने अहमदियत में गुजारे हैं, अगर आप मानते हैं कुरान पाक में नाम मिर्जा साहब का नहीं है, फिर कोई बेवकूफी होगा जो कहेगा कुरान पाक में मिर्जा साहब का नाम है। ये बात कनाडा के अंदर अभी भी जनाब बड़ी पोस्ट पे आप सुन लें कि जब ये आपके अकीदों को डिफेंड करते हैं तो कितनी बेसिक बातों के ऊपर क्या होता है, जरा ये सुन ले जी। अल्हम्दुलिल्लाह, दुआएं आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। रबी साहब, ये आजकल बड़ी बहसें चल रही है इस मोहम्मद पे, आप क्यों नहीं किरदार अदा कर रहे इसमें? सर, हमने तो बड़ा किरदार अदा किया है। अब देखिए, हमारा काम है किसी मसले को बताना, किसी के दिमाग में मसला डालना हमारा काम नहीं है। अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाया, वमा अलैना इल्लल बलाग, ऐ रसूल तेरे जिम्मे, वमा अलैका इल्लल बलाग, तेरे जिम्मे मसला पहुंचाना है, दिमाग में डालना मनवाना तेरा मसला नहीं है। तू मुसैतर नहीं है, तू दरोगा नहीं है कि डंडे के साथ इनको समझाए मसला। हमने मसला समझा दिया। जमात अहमदिया का ये मौक़िफ़ है, हजरत मिर्जा मसूद इस्लाम का ये मौक़िफ़ है कि अव्वल मिस्ताक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हजरत खलीफतुल मसीह सानी बशीरुद्दीन महमूद अहमद साहब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का है कि अव्वल मिस्ताक हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और दूसरे मिस्ताक हजरत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलाम है। अब किसी कोई लफ्ज़ी बहस में चला जाए, फजूलियात में चला जाए, तो वो हम उसको नहीं समझा सकते। मेन पॉइंट हमारा यही है कि मेरी बात तो सुने, मुखातिब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, पहले मिस्ताक हुजूर है, उसके बाद हजरत मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी है, बस। ठीक हो गया, जज़ाकल्लाह। रफ़ी साहब, इस पे ये जो आपने बात की है, इसका मतलब वो जो लाहौरी थे वो ठीक कह रहे थे? क्या ठीक कह रहे, क्या मतलब? वो जो जिसपे इनामी रकम रखी गई थी मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद साहब की तरफ से लाहौरियों को चैलेंज दिया हुआ था, तो उसमें फिर लाहौरियों का मौकफ ठीक था, मतलब इसका कि मिर्जा साहब भी यही मानते थे कि मोहम्मद रसूलुल्लाह ही जो है वो ही है हिदायत के अव्वल मिस्ताक। बिल्कुल बिल्कुल। तो फिर बशीरुद्दीन महमूद साहब का दावा गलत था लाहौरियों के खिलाफ, आप कह रहे? नहीं, गलत क्या साहब, बिल्कुल बड़े जालिम हो, खुदा दी फंस गया रे कसम, बड़े जालिम हो, मुरब्बी फंस गया जे। बड़े जालिम हो, अल्लाह दी कसम बड़े जालिम हो। अब देखते जाए शुगर का। बिल्कुल बिल्कुल। फिर बशीरुद्दीन महमूद साहब का दावा गलत था लाहौरियों के खिलाफ, आप कह रहे? मुरब्बी की सीटी फंस गई है। बिल्कुल वही है जो हजरत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम का दावा है, वही आपका दावा है। नहीं, आप रब्बी साहब समझ, मैं ये वो अभी मैं बात ये कर रहा हूँ अल फजल में और हमारे खिलाफ, आपको पता ना मुकाबला लाहौरियों के बीच में और उनके खिलाफ वापस में वो इनामी। मुझे पता है यार, मैंने वो अल फजल सारी पढ़ी हुई है। क्या कहा अमर भाई, अल फजल सारी पढ़ी हुई है? फजल पढ़ी हुई है, और फिर कह रहा है कि अव्वल मिस्दाक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और 2 दिन पहले इन्होंने पूरी अल फजल पढ़ के ट्रूथ सर्चर बहन की ब्रॉड पे उनको समझाया था कि सीकर गलत बात करके गए। अब देखिएगा, सुनते रहे आगे। देखिए वो मोहम्मद अली साहब, सुनना तो सही, मोहम्मद अली के साथ जी
محمد علی صاحب کا جو موقف تھا اور حضرت مسلم موعود کا موقف تھا وہ ایک بحث تھی، ٹھیک ہے نا، لیکن حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہی موقف ہے جو حضرت مسیح موعود لے، وہ میں نے اخبار پڑھا، میرے سے موبائل میں وہ الفضل ہے جس میں وہ سارا موقف حضور نے بیان کیا۔ تو میرے پاس پڑا ہوا پورا، کہتے ہیں تو میں لگا۔ نہیں بھائی میرے پاس بھی ہے، میں کہتا ہوں اس بحث میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے نہیں ہے کہ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہی موقف ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام کا ہے، اور جو حضرت مسیح علیہ السلام کا موقف ہے وہی حضرت مسلم موعود کا ہے، اس لیے اس کو لگانے کا کیا فائدہ نہیں، یہی تو بات ہے۔ ذرا روکیا جی، ایک منٹ روکیا جی، جی چلاؤ جی۔ اس سے فرق یہ پڑے گا کہ مجھے یہ پتا چل جائے گا کہ آپ کے اوپر کوئی جبر ہے، آمریت ہے، یا آپ آزاد، اس کے بعد رحمت العالمین، یہ کلمے کے اندر شامل احمد کا نام۔ بھائی صاحب کل کو تو آپ 101 نام ہیں جو اللہ تعالیٰ کے، وہ بھی ٹھونسیں گے مرزا صاحب پر، ایسی بات نہیں ہے۔ نہیں، اصل میں پتہ کیا ہے خوشابی بھائی، صاحب کو حضور ہم نام مرزا صاحب کا کلمہ پڑھتے ہیں، اس کا مطلب ہے اگر یہ چاروں باتیں رحمت العالمین، خاتم النبی، ایسا ہی ہے نا، ظاہر ہے کہ ہم جو بھی کرتا ہے یہ چاروں بات تو میں شامل۔ پھر داتا صاحب کو کئی لوگ نبی مانتے ہیں، لیکن خوشابی بھائی کیا یہ اسلام کی تعلیم کے مطابق ہوگا اس کا فلسفہ میں؟ تو وہ بہت لمبی تفصیل ہے، وہ ہر بندے کے مطابق ہوتی ہے، ہر بندے کا فلسفہ یا فقہ اپنا ہوتا ہے، اور اپنا نہیں، اس کے مزاج اور اس کے دماغ کے مطابق ہوتا ہے۔ اچھا خوشابی بھائی، میں ایک بڑی بات یاد پیاری آ گئی، مرزا صاحب کی ایک میں تحریر پڑھ رہا تھا، آپ نے بھی ظاہری بات ہے آپ نے تو پڑھی ہوگی، کیونکہ انہوں نے کہا جو 3 دفعہ میری کتابیں ہر احمدی کو پڑھنی چاہیے، تو انہوں نے کہا ہے کہ سچا نبی جو ہوتا ہے نا وہ زبردست بات، بالکل صحیح۔ ہاں تو اچھا سیکر بھائی میں تھوڑا بیزی ہونے لگا ہوں تو آپ ماڈریٹر بھی ہیں، ٹھیک ہے؟ جی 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 کوئی مسئلہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ آپ نے بڑی پیاری بات کی کہ سچا نبی، اور پھر لیکن مرزا صاحب کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام روتے روتے آسمان پہ چڑھ گئے، کامیابی کی موت نصیب نہ ہوئی، تو ان کے مطابق تو وہ کہتے ہیں وہ کامیابی نہیں ہوئے، یہ کیا بات ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں، حضرت مرزا صاحب نے ایک یسوع مسیح کے بارے میں بات کی ہے، ایک عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کی ہے۔ حضرت مسیح موعود نے الزامی سوالوں کے جواب دیے ہیں، جہاں عیسائی ہم پر الزامی جواب کرتے تھے، الزام لگاتے تھے، ان کا جواب الزامی جواب دیے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے۔ بات یہ ہے کہ عیسیٰ جہاں یسوع مسیح کو مخاطب کیا گیا ہے وہاں آپ عیسیٰ بن مریم کو کھڑا کر دیتے ہیں، اس بات کو آپ کو ڈیفرینشیٹ کرنا پڑے گا۔ میں سمجھ گیا آپ کی بات۔ اچھا یہ بتائیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اپنے ان کے جو فرض منصبی تھے وہ ادا کر دیا، مکمل کر دیا، اور ان کے تمام فرض منصبی ادا ہو گئے، مکمل ہو گئے۔ جی جی ٹھیک ہے، اور کوئی شخص اگر کہہ دے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرض منصبی ان سے پورا نہیں ہو سکا،
وہ اس کی سوچ ہے، اس کی سوچ غلط ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. میں خوشابی بھائی دیکھیں، میں آپ کو بات یہ جو ہم کرتے ہیں نا اس طرح، یہ آپ کو سمجھانے کے لیے اس طرح کرتے ہیں کہ ایک عام احمدی کو بھی ان باتوں کا پتہ چلے جس کو ان باتوں کا نہیں پتا. تو میری دا ملنگ اے پھڑ لے گایو پرندے دلاں دا چٹا رنگ جیوے میری دا ملنگ میری دا ملنگ ویکھو کم جیڑے کیندا اے آپ کی بہن مجرا کرتی ہے. میری دا ملنگ ویکھو کم جیڑے کیندا آپ کی بہن مجرا کرتی ہے. پیار تے محبتاں دے درس پیا دیندا. میاں صاحب تھلے نہ کوئی اپنی امیر دی جڑی ہے نا صفات دسن والا آیا ہے. اے عاشق رسول سونا حق دیاں گلاں. یہ اعتراض کریں گے نا، ان کی جس زبان سے یہ کریں گے ویسا ہی ان کو اب تو اتنے سوشل میڈیا پہ میڈیمز کھل گئے ہیں کہ وہ روز بیٹھ کے شاطبیت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اوپر تبرہ بازی کر رہے ہوتے ہیں. وہ روز بیٹھ کے شاطبیت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اوپر تبرہ بازی کر رہے ہوتے ہیں. میری دا ملنگ ویکھو کم جیڑے کیندا اے. تو ان کی زبانی ان کو سنائیں گے. یہ اعتراض کریں گے نا، ان کی جس زبان سے یہ کریں گے ویسا ہی ان کی زبانی ان کو سنائیں گے. پیار تے محبتاں دے درس پیا دیندا اے. اے کو بھی ان باتوں کا پتہ چلے جس کو ان باتوں کا نہیں پتا. تو اس لیے آپ میرے سوالوں سے پریشان مت ہوئیے گا. نہیں میں کوئی پریشان نہیں، مجھے کوئی پریشانی نہیں. ابھی آپ پٹڑی سے اتر جائیں گے تو میں خاموش ہو جاؤں گا. مجھے پتا ہے جیسے ہوتا ہے. لیکن اگر آپ کی میرے سے پہلے بات ہو چکی تو آپ کو پتہ ہے. ہمارے ساتھ جو ہوتا ہے، ہمارے ساتھ کبھی انصاف نہیں ہوگا، نہ انصاف ہوگا نہ ہوا ہے. تو ہمیں پتا ہوتا ہے ہمارے ساتھ ایک دن ظلم ہی ہونا ہے. آپ نے باتوں میں ظلم کر کے بھاگ جانا ہے، ہم نے خاموش ہو کے صبر کر لینا ہے. یہ ہمارا کام ہے. صحیح ہے، لیکن آج دیکھیں تاریخ بدلنے والی ہے. نہیں، تاریخ نہیں بدلے گی انشاءاللہ. اچھا چلیں، یہ بات تو آپ کی ٹھیک ہو گئی. مجھے یہ بتائے کہ ذہنی ارتقاء اس کو کیا کہیں گے؟ برین ڈیولپمنٹ کا زیادہ ذہنی ارتقاء تھا یا مرزا غلام احمد صاحب کا؟ نہیں، ہم ایسا تو کہہ ہی نہیں سکتے مرزا صاحب کے بارے میں. ہم تو محمد رسول اللہ علیہ وسلم کو ترجیح دیں گے. صحیح ہے. نہیں تو اگر کوئی بندہ یہ کہہ دے کہ مرزا صاحب کو یہ فضیلت حاصل ہے جزوی، اوکے، ان کا ذہنی ارتقاء زیادہ. دیکھیں، مرزا صاحب کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی بھی فضیلت حاصل نہیں ہے. صحیح ہے، بالکل. کس نے کیا تھا؟ میں اپنا موقف یہ دیتا ہوں کہ ہم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بالکل الگ نہیں سمجھتے. ہم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذل اور بروزی جو ان کی شکل تھی اسی میں مانتے ہیں، بالکل انہی کا عکس مانتے ہیں. اور اسی وجہ سے انہوں نے یہ لکھا ہے کہ ان کے جو صحابی شہید ہوئے ہیں ان کے ساتھ جس سچویشن میں جو شہادت کی، جو کربلا کا واقعہ ہے، اس میں مسلمان آپس میں گروپ تھے، لڑ رہے تھے اور کھلے تھے. ادھر شہزادہ عبد اللطیف کو بیڑیوں میں بند کر کے ان کو جو ان کے ساتھ ظلم کیا گیا ہے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دوسری شان ہے جو ظاہر ہوئی ہے، اس کے صحابی کے ساتھ یہ واقعہ کیا گیا ہے. اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل پیشگوئی کے مطابق ہم مانتے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو. کر لے. صحیح ہے، بالکل ٹھیک ہوگا.
हाँ, हम जो मानते हैं हम वो कहते हैं। ठीक है जी, वो तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही दी थी। ठीक है। अच्छा मुझे खुशाबी भाई, अगर आपने बात की दाता साहब की पीछे थोड़ी देर पहले, नहीं वो मैंने कच्चे मरीदों की है ना, जो पीर को खुदा भी मानते हैं, रसूल भी मानते हैं, प्यो वालिद भी मानते हैं, वो अंधे मरीद होते हैं, जैसे बढ़ जाते होते हैं हैं ना, ना, बढ़ जाते हैं, हाँ बढ़ जाते हैं, वो गुलू कर अकीदत में बढ़ जाते हैं, उनको ये नहीं पता होता मैंने क्या कहना था क्या नहीं। इश्क में वो गुलू कर जाते हैं, अंधे बिल्कुल अंधे होते हैं ना, वो आतिशे बिल्कुल गुलू। नमरूद में कूद गया, वो कहते हैं ना, आतिशे है ना, नमरूद में कूद गया इश्क है, बेखतर कूद नहीं गया नहीं, इश्क। अच्छा, वो क्या है, आतिशे अब नाम बेखतर मुझे कूद गया आतिशे नमरूद में इश्क। नहीं नहीं है आतिश, हाँ, बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद में इश्क, सही है, अकल है महवे तमाशा, मगर उससे फर्क नहीं पड़ता, उनके इश्क होता है, मजबूरी। मुबल्लिग तो नहीं हूँ मैं, तो कुछ भी नहीं हूँ मैं, तो नहीं देखे पैदाइशी हम सब मुबल्लिग है, और हमें हुक्म है कि नहीं नहीं, पहुंचा सब दो, अगर एक नहीं आयत नहीं, भी आती एक है तो। देखें सारे, देखो बल्लग हो सबको उसका हुक्म है, मगर प्रोफेशनल मुबल्लग होना और बात है। नहीं प्रोफेशनल तो नहीं ना, पैसे लेके वाली बात नहीं मैं कर रहा, नहीं वैसे प्रोफेशनल नहीं नहीं, मेरा मकसद एक पेशा होता है ना, बंदा मुरब्बी बन गया, उसने इल्म हासिल कर लिया या वक्फ कर दिया, हाँ कोर्स सही, कर लिया, वो बात नहीं है। मैं ऐसा नहीं हूँ, ठीक मैं है, तो आम सा कोई अहमदी हूँ, कोई आलम मसला नहीं हूँ नहीं। मैं, अच्छा आलम नहीं हूँ। आपने अपना जमाते अहमदिया का झंडा कितनी दफा देखा है, गौर से देखा है कभी आपने? हम देखते हैं हर मौका पर, जब भी कोई जलसा इज्तिमा होता है। अच्छा इसमें वो जो दो चांद बने हुए हैं, एक आधा चांद है, पहले रातों का चांद है, और एक पूरा चांद है, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए, ये क्या है? उसके बारे में मैंने कुछ तफसील नहीं पढ़ी, ना मैं उस पर ऐसी कोई बात करना चाहता है जिसके कोई बात ऐसी गलत निकल जाए मेरे मैं आपको तबसरे। एक हिंट दे देता हूँ, आप खुद एक्सप्लेन समझ जाएंगे। हाँ जी, एक चांद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, एक चांद मिर्जा गुलाम अहमद है, बताइए वो दोनों में से कौन सा होगा? नहीं मैं तो नहीं, मैंने ये भी कहीं नहीं पढ़ा, मैं आपकी बात को नहीं चले पॉजिटिव फर्ज नहीं। कर ले, अगर दो चांद हैं झंडे में, एक मिर्जा साहब है और एक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु नहीं अलैहि नहीं, वसल्लम। ऐसी नहीं नहीं, मैंने ऐसी बात कभी नहीं पढ़ी कहीं भी। यार फर्ज कर ले, अगर दोनों में से नहीं आपने नहीं, किसी फर्ज को मैं क्यों बताना है। करूंगा, मैं क्यों फर्ज करूंगा भाई, ऐसी नहीं बात, ऐसी नहीं, आप पता नहीं किस तरफ ले जा रहे हैं चले मुझे। आपको इसका पता ही नहीं, लेकिन अगर कोई जमाते अहमदिया का बंदा ये कह दे कि ये जो पूरा चांद है, 14वीं का चांद, ये मिर्जा साहब है, और जो हिलाल का चांद है पहली रातों का, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये कभी हो ही नहीं सकता, कोई अहमदी ऐसा यकीन नहीं रख सकता। सही है, कमाल बात है, ये ऐसे कैसे हो सकता है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप कमतर दिखा रहे हैं। बिल्कुल सही। तो ये जो खुशाबी भाई आपकी किताबें हैं, 23 जिल्दें भरी पड़ी हैं, रूहानी खजाइन। किताबों को देखें, आपका पढ़ने और समझने का अलग अंदाज है, उसको हम कुछ नहीं कह सकते, अपनी सोच और अकल की है बात है। मेरा सवाल हो हमने रहा है, मेरा सवाल वक्तन दिखाते हैं, तो अब इनका इंशाल्लाह जो आप देखें, इंतजार करें, तो कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन मियाँ साहब की मुझे बात एक अच्छी लगी है, ये नहीं कि एक बात सारी बातें अच्छी है। मियाँ साहब ने जैसा कहा था कि अगर ये इनकी ब्रॉड पे होता तो ये मामला इधर तक ना पहुंचता, तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कि मियाँ साहब जो भी करना इधर ही करें तो ज़रा सुकून रहता है। वो अफसोला भाई इमरजेंसी में हुआ है, ये जो आज का प्रोग्राम हुआ है ना, तो ये लेकिन मियाँ साहब वो बर्दाश्त नहीं हुआ जिस तरह उसने मसीह मौत अलैहिस्सलाम को उसने गालियाँ नहीं, आज बर्दाश्त हुआ। ओ F16 भाई, मियाँ जी ठहर जाओ, F16 भाई, मैं हजरत किसी को मसीह कसूरवार मेरी नहीं बात कह सुने, रहा। मेरी बात सुने, इतना छोटा जो नहीं हमें दिल करना होता, इस तरह दुश्मन को हमने खुशी देनी है कि अगर आप, ठीक है ये जज्बात होते हैं, इसको आपने दुरूद शरीफ में बदलना है। भाई कोई गलीज गंदा इंसान जिसकी जुबान गंदी है, जिसके अखलाक और किरदार जिसका वक्तन दिखाते हैं, तो अब इनका इंशाल्लाह जो आप देखें, इंतजार करें, तो कोई ऐसी बात नहीं। लेकिन मियाँ साहब की मुझे बात एक अच्छी लगी है, ये नहीं कि एक बात सारी बातें अच्छी है। मियाँ साहब ने जैसा कहा था कि अगर ये इनकी ब्रॉड पे होता तो ये मामला इधर तक ना पहुंचता,
तो मेरी यही रिक्वेस्ट है कि मियाँ साहब जो भी करना है इधर ही करें तो ज़रा सुकून रहता है। वो अफसोला भाई इमरजेंसी में हुआ है ये जो आज का प्रोग्राम हुआ है ना, तो ये लेकिन मियाँ साहब वो बर्दाश्त नहीं हुआ जिसका उसने मसीह मौद अलैहिस्सलाम को उसने गालियाँ दी। नहीं आज बर्दाश्त हुआ है। ओ F16 भाई, मियाँ जी ठहर जाओ। F16 भाई, मैं हजरत किसी को मुस्लिम कसूर मेरी नहीं बात कह रहा सुने, हूँ। मेरी बात सुने। इतना छोटा जो नहीं हमें दिल करना होता। ने अपनी सोच और अकल की है बात है। मेरा सवाल हो हमने रहा है, मेरा सवाल हो रहा है। हाँ जी हाँ। मैं कह रहा हूँ रूहानी खजाइन तो हो गए खजाने, ये रूहानी का क्या मतलब है? रूहानी का मानी आपको पता है? स्पिरिचुअल होता है। मतलब क्या कहेंगे, अल्लाह से ज्यादा करीबी, कुर्बत? नहीं, ये दीनी या मजहबी या रूहानियत से भरपूर चीजें जो हो उनको रूहानी कहा जाता है, बस ये बात है। मतलब ज्यादा, मतलब के क्या कहना है अब इसको, क्या एक अल्फाज बोले, मतलब ज्यादा खुदा से ताल्लुक बिल्ला में। हाँ, मतलब कि मजहबी तनाजुर में की बात कर रहे हैं, उसका बात कर रहे हैं। रूहानियत इसी को कहते हैं ना। सही है। अच्छा मुझे ये बताए, आप भी यही मानते हैं कि मिर्जा साहब की जो अच्छा यार, ये रूहानियत है, 2-3 दफा ना मुझे सीखो भाई, कुछ ज्यादा दफा रिपोर्ट बढ़ चुकी है, कुछ थोड़ा सा टैप कर दें ताकि ना ये बंद ना हो जाए ब्रॉड। मैं बिजी हो जाता हूँ टैप फिर टैप मुझे, कर दें जी भाई, जरा टैप कर दें, ये ना हो ब्रॉड ही बंद हो जाए। बिल्कुल टैप कर दें। अच्छा आप भी खुशाबी भाई यही मानते हैं कि मिर्जा गुलाम अहमद साहब की रूहानियत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा अकवा, अकमल और अशद है? नहीं नहीं, गलत बात है। ये तो नहीं, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। ये ना बात किया करें, इससे तो तकलीफ होती है हमें। कमाल है, मिर्जा साहब तो उनके नौकर हैं, उनके दिल हैं, उनके कमाल है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान कमाल है, बड़ी अकमल है। वो तो सभी से अकमल है, जमीन और आसमान से अकमल है। आप कहाँ ले जाते हैं हमें? कैसे तिलका रहे हैं आप? बहुत किसने किया था? मैं अपना मौकफ ये देता हूँ कि हम हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बिल्कुल अलग नहीं समझते। हम हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिल और बुरूजी जो उनकी शक्ल थी उसी में मानते हैं, बिल्कुल उन्हीं का अक्स मानते हैं। और इसी वजह से उन्होंने ये लिखा है कि उनके जो साहबी शहीद हुए हैं उनके साथ जिस सिचुएशन में जो शहादत की, जो करबला का वाकया है, उसमें मुसलमान आपस में ग्रुप थे, लड़ रहे थे और खुले थे। इधर शहजादा अब्दुल लतीफ को बेड़ियों में बंद करके उनको जो उनके साथ जुल्म किया गया है, और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दूसरी शान है जो जाहिर हुई है, उसके साहबी के साथ ये वाकया किया गया है। और जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिल्कुल पेशगोई के मुताबिक हम मानते हैं हजरत मसीह मौद अलैहिस्सलाम को, कर ले अकमल है। आप कहाँ ले जाते हैं हमें? कैसे तिलका रहे हैं आप? बहुत खुशाबी भाई, बिल्कुल सही। जब ना हमने माना है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम को है, और एक बंदे ने आके हमें सिर्फ जगाया है कि उठो मानो उसको अच्छी तरह से, उठो मानो उसको अच्छी तरह से, उसने हमें जगाया है, तो हम उसे मोहम्मद रसूलुल्लाह से बरतर कैसे मान सकते हैं? वो तो नौकर हैं उनके। चले खुशाबी भाई, ऐसे है कि मैं अगर इसको कंटिन्यू करूं तो मैं बहुत सी बातें और भी आपके साथ कर सकता हूं ये वाली, लेकिन नहीं आप ऐसी ना करें, देखें नहीं, ऐसी अब बातें खुशाबी भाई जरा ब्रेक लगाते हैं। अब जरा सुनिएगा जो मैं कहने लगा हूं, जी जी, आप जरा दिल थाम के सुनिएगा, दिल थाम के। हाँ हमें पता है, एक बार थामना पड़ेगा, आखिर पर ऐसे ही होता है। नहीं, आप गलत फहमी आपको कोई हो रही है। नहीं गलत फहमी नहीं, मुझे पता है ऐसे होता है। नहीं, मैं हकीकत आपके आश्कार होने लगी है तो इसलिए दिल थामना पड़ेगा आपको। नहीं कोई नहीं, ऐसे हमारा आखिर में दिल दुखता है, पता है हमें सब। मैं अगर आपका दिल दुख है तो माजरत है जी, मैं अल्फाज कोई गलत नहीं बोलूंगा। कभी भी इंजाम बखैर नहीं हुआ। सुनिएगा जरा खुशाबी भाई, ये जो स्टेटमेंट है ना जी कि रूहानियत जो है वो 6,000 में, यानी इन दिनों में बनिस्बत उन सालों के जो नबी पाक के साल थे, मिर्जा साहब कह रहे हैं ये वो ज्यादा अकवा, अकमल और अशद है। जिस पे आपने कहा दिल दुखता है, ये मिर्जा साहब ने कहा हुआ है।
نہیں یہ آپ غلط سمجھے ہیں نا، روحانیت کو کہا ہے اقوا کیونکہ روحانیت کو انہوں نے پھیلایا ہے محمد رسول اللہ کا خادم بن کر. وہ ٹھیک ہو گیا. زمانے میں آگے اگر روحانیت اقوا ہو گئی ہے یا زیادہ ہوگی اس میں کیا مذائقہ ہے؟ چلے خوشابی بھائی مجھے موقع دیں، وہ آپ ٹھیک ہے، وہ میں بول لوں تاکہ آڈینس بھی سن رہی ہے ان کو سمجھ آ جائے. ہاں ہاں بے شک. اسی طرح خوشابی بھائی یہ جو کہا نا میں نے کہ ہلال کا چاند محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا اور 14ویں کا چاند مرزا صاحب کو کہا گیا، یہ مرزا صاحب نے نہیں خود کبھی کہا. بھی ایسا نہیں ہوا. موقع دیجیے گا، یہ مرزا صاحب نے خود کہا. کیا ہوا بات بند ہو گئی؟ نہیں آواز تو آ رہی ہے جی، آواز نہیں آ رہی؟ دونوں کی ٹھیک ہے بس. ہاں جی اب آ رہی ہے میری آواز؟ ہاں جی ہاں جی. اچھا خوشابی بھائی سن لیجیے گا ذرا، ٹھیک ہے. اچھا جی خوشابی صاحب اسی طریقے سے مرزا صاحب کہتے ہیں کہ مقدر تھا، یہ میرے پاس ابھی سامنے میں رٹی ہوئی ہے مجھے عبارتیں. نہیں کوئی بات نہیں، میں سمجھ جاؤں گا، آپ بات کریں. مقدر تھا کہ اسلام حلال کی طرح شروع ہو اور اس کا انجام کار بدر کی طرح ہو. ٹھیک ہے جی. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ اسلام شروع ہوا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور انجام کار آخری دور میں چھٹے ہزار کے آخر میں مسیح موت کے دور میں ہو. ان کو ہلال کا چاند کہا اور خود کو 14ویں رات کا چاند کہا. اسی لیے اگر آپ اپنا جھنڈا دیکھیں گے نا تو اس جھنڈے میری بات سنیں میں سمجھ گیا. وقتاً دکھاتے ہیں تو فائن بھائی راجہ صاحب نے تو عمومی طور پر آپ کو ایک تعارف کروا دیا، ایک جھلک دکھا دی، لیکن حقیقت اگر آپ کو بتاؤں کہ جماعت احمدیہ کے خدا میں اور ہمارے دوسرے فرقوں کے خدا میں بھی بڑا فرق ہے. وفات مسیح کو یہ نہیں مانتے، قرآن وفات مسیح کو ثابت کرتا ہے. اجرائے نبوت کو یہ نہیں مانتے، قرآن اجرائے نبوت کو ثابت کرتا ہے. تو اگر آپ گہرائی میں جائیں گے، راجہ صاحب نے آپ کو عمومی ایک جھلک دکھا دی اوپر سے، اور وہی دکھانی چاہیے تھی. لیکن اگر آپ گہرائی میں جائیں گے، ہمارا اور ان کا زمین آسمان کا فرق ہے. ہمارے خلیفۃ المسیح نے فرمایا ان کے خدا میں ہمارے خدا میں فرق ہے، ان کے نبی اور ہمارے نبی میں فرق ہے. اس لیے اگر گہرائی میں آپ مجھ سے پوچھیں گے تو میں کہوں گا ہمارا اسلام اور ہمارا دین اور ہمارا قرآن بالکل اور ہے. آپ اپنا جھنڈا دیکھیں گے نا تو اس جھنڈے میری بات سنیں میں سمجھ گیا ہوں آپ کا مقصد. سٹارٹ کو ذرا ہلال کہا گیا ہے، اینڈ کو بدر کہا گیا ہے. اس میں کوئی تفریق یا حزیمت کوئی ایسی بات نہیں کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف ہو. واقعی وہ ایک سٹارٹ تھا. اب دنیا 6 ارب ہو گئی ہے، اس وقت تو 1 ارب بھی نہیں تھی. تو آپ زیادہ ہے نا. اسی ہلال کو بدر کہا گیا ہے. یہ آپ مرزا صاحب کو بدر نہ بنائیں. کوئی بات نہیں، میں نہیں بنا رہا جی، انہوں نے خود بنایا ہے. اب آگے سنیے. نہیں خود انہوں نے یہی کہا ہے کہ پہلے وہ ہلال تھا، سٹارٹ ایسا تھا، اور جو اخیر پر اس کا انجام ہو رہا ہے تو بدر کی صورت ہے. تو آپ مرزا صاحب فرق ڈالنے کی باتیں مت کریں. آپ اب ذرا سمجھنے والے کی بات ہے، سمجھنے کی فرق ہے، سمجھنے موقع دیجیے گا. آپ سے میں نے کہا کہ اللہ کے نبی سب کام اپنا مکمل کر کے جاتے ہیں، آپ نے کہا ہاں جی. میں نے کہا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے تمام فرض منصبی ادا کر کے رخصت ہوئے، آپ نے کہا بالکل، کیونکہ انہوں نے فرما دیا کہ تم پہ دین مکمل کر دیا گیا. ہاں جی ہاں جی. مرزا صاحب کہتے ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا فرض منصبی جو تکمیل اشاعت ہدایت دین تھا بعدم وسائل جو ان کے ہاتھ سے پورا ہونا چاہیے تھا، پورا نہ ہو سکا. اب مجھے بتائے، مرزا صاحب تو کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا فرض منصبی ادا کرتے. میری بات سنیں، بات کا بتنگڑ نہ بنائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جتنی دنیا کی آبادی تھی بھائی رپورٹ پڑھ رہی ہے، اگر تو یہ ڈسکشن کو تھوڑا سا ٹیپ کر دو، پھر باقی یہ الگ قسم رپورٹ آ چکی ہے. پھر وہ آپ کو پتا ہے پھر کیا ہو رہا ہے اس ٹائم. بات یہ ہے
देखें हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में वो आबादी नहीं थी जो अब आबादी है, और जो अब मिर्ज़ा साहब ने आगे इस्लाम की प्रमोशन की है उसमें कोई इजाफा नहीं किया, ना नमाजें बढ़ाई हैं, ना कोई कलमा बढ़ाया है, कोई चीज़ नहीं, वही इस्लाम को प्रमोट किया है। जबरदस्त इसमें जबरदस्त, इसमें हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत है, बेइज्जती कोई नहीं है। आप लोग बिल्कुल फर्क डालना चाहते हैं कि मिर्ज़ा साहब को लोग ना माने, कहें जी ये उन्होंने क्या किया है। दीन नहीं को बड़ी उन तक प्यारी बात पहुंचाना नहीं था, जो बाद में दुनिया पैदा हुई, नई दुनिया आई, 6 अरब और आ गई है, उन तक भी तो दीन पहुंचाना चाहिए था ना, वो तो बड़ी हजूर प्यारी सल्लल्लाहु बात अलैहि वसल्लम की, के बाद ही पहुंचना था। बड़ी प्यारी बात की आपने, बड़ी प्यारी बात की। अब इसी के साथ देखिए, मैं चाहता हूं ताकि हम बहस ना करें, आप अपना मौकफ दे जैसे मैंने नहीं अपना नहीं, दिया। बहस तो होती है जाती लड़ाई के लिए, हमारी जाती लड़ाई जबरदस्त, तो बड़ी वही प्यारी नहीं। बात की आपने। हाँ अब खुशाबी भाई आगे सुनिएगा जरा। जी, खुशाबी भाई, मैंने आपसे पूछा कि क्या आप मिर्जा साहब को रहमतुल आलमीन मानते हैं? आपने कहा नहीं, अस्तगफिरुल्लाह। बिल्कुल, जी जी बेवकूफ लोग ऐसी बातें करते रहते हैं। जी। खुशाबी भाई, मिर्जा साहब ने खुद को रहमतुल आलमीन कहा है, बमार सल्ला का रहमतुल आलमीन, कुरान पाक की आयत अपने ऊपर नहीं, चस्पा वो की तो है। कोई ख्वाब या इल्हाम होगा, वो रहमतुल आलमीन तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही थे, आपको ठीक पता है, भी है। कोई मसला नहीं। फिर मैंने पूछा आप खातमुन नबीयीन मानते हैं? आपने कहा नहीं, अस्तगफिरुल्लाह। हाँ जी, मिर्जा साहब ने मा काना मोहम्मद नबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबीयीन, ठीक है, खुद को खातमुन नबीयीन भी मिर्जा साहब को करार दिया गया। हाँ, हो ठीक सकता है होगी? कोई रोया हो उसमें उसमें ये मजाका नहीं, क्योंकि वो दिल जो थे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। सही सही सही, मतलब अब अस्तगफिरुल्लाह तो खत्म हो गया ना? नहीं, अस्तगफिरुल्लाह नहीं, ये नहीं हो सकता कि हम आपको कहें कि हम मिर्जा साहब को खातमुन नबिय्यीन मानते हैं, ठीक है। अच्छा ये नहीं खुशाबी हो भाई, सकता। फिर मैंने आपसे पूछा कि क्या आप कलमा में मिर्जा गुलाम अहमद साहब को शामिल करते हैं? बिल्कुल नहीं। आपने कहा नहीं, अस्तगफिरुल्लाह। कोई हाँ जी, बेवकूफ कहता रे। वे मेरी दा मलंग फड़ ले गायो परिंदे दिलां दा चिट्टा रंग जिवे मेरी दा मलंग। बेवकूफ कहता रे, ठीक है जी। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। खुशाबी भाई, कुरान पाक की आयत है जहां से ये कलमा निकला है मोहम्मद रसूलुल्लाह पाक में एक बार आया है। आपको पता है कौन सी आयत है? जी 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 मैं बताता हूँ। मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहु अशिद्दा अलल कुफ़ार रहमाहु बैनहुम, इसमें जी जी मोहम्मद रसूलुल्लाह आया है। जी। मिर्जा साहब ने ये कुरान पाक की आयत अपने ऊपर लगाई और कहा इसमें मोहम्मद रसूल मेरा नाम रखा गया है। देखे जी, ये तो उन्होंने पता नहीं किस तनादर में बात कही है, मगर हम मिर्जा साहब को भी इस पर कुछ नहीं कह सकते। ठीक है। फिर आपके कमरुल अंबिया कलमतुल फसल पेज हाँ नंबर जी, 158 पे वो हाँ जी, कहते हैं कि कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह में एक और रसूल की ज्यादती कर दी गई है। मिर्जा साहब जी। के आने से ये फर्क पैदा हुआ है। हाँ तो ठीक है, उनका फरमूदा उनका फरमान है, हम उसे नहीं समझ सके, नहीं, हम उसे उस पर बात ही नहीं करते हम। अब आप मानते हैं मिर्जा साहब कलमा में शामिल है? नहीं, तो कमाल वो तो बात कह है, रहे ये हैं कि तो कलमा में वो ये शामिल बात है। ही नहीं। नहीं नहीं, ये देखें, मिर्जा साहब की ना शराइत में ये थी, ना उनके हमें कहा है कि माने, हम क्यों फालतू बातें हम करें और तारीरें लेकर मिर्जा बशीर अहमद किया वगैरह वगैरह। ठीक है। जब हम हमारे 10 शराइत बैत में भी ये बात नहीं है, और मिर्जा साहब ने हमें ये भी नहीं कहा मुझे कलमे में मानो, तो हम ऐसे लोगों को बताते फिरें, आप बताते फिरें बेशक। ठीक हो गया। अच्छा चले, बात होगी, क्लियर होगी ऑडियंस के लिए, सब मैं कह रहा हूँ रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाए। अच्छा बेशक। मैं ये सिर्फ आपसे पूछ रहा हूँ, मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ, मेरी आवाज क्लियर है भाइयों? जरा खाली कंफर्म कर दे। हाँ जी ठीक है। मैं आपसे ये पूछा था कि कुरान पाक में अहमद नाम किसका? आपने कहा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। मैंने कहा हाँ कोई जी शख्स कहे कि मिर्जा गुलाम अहमद का कुरान में, आपने कहा बेवकूफ ऐसा कहते रहते हैं। जी ठीक है जी जी। अच्छा, हाँ जी अनवार खिलाफत का, अनवार खिलाफत बशीरुद्दीन महमूद साहब की, उसका हाँ 13वां जी पेज, जी 13वां पेज है, उसके ऊपर लिखा हुआ है कि कुरान पाक में अहमद का जो लफ्ज आया है वो मसीह मौद के मुतालिक ही है। मैं कह रहा हूँ कि ये मिर्जा साहब ने तो नहीं ना ये बात कही।
آپ کہتے رہیں، مرزا بشیر احمد کہتے رہیں یا کوئی بھی، یہ باتیں یہ تو ایسے ہی ہے، عبارت کو پکڑنے کی باتیں ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ ہاں یہ واقعی عیسیٰ علیہ السلام نے جو بتایا تھا کہ میرے بعد احمد آئے گا، وہ حضور پاک ہی تھے۔ اگر مرزا صاحب بھی یہی کہہ دے کہ عیسیٰ علیہ یار السلام نے بہتر تو اپنے یہی ذل ہے، کی پیشن بہتر گوئی تو کی، یہی ہے کہ ساتھ ساتھ کوئی ریفرنس وغیرہ شو بھی تم کو کروائے نا تھوڑا سا۔ نہیں ریفرنس کو میں مانتا ہوں، میں نے دیکھا ہوا ہے، وہ جہاں لکھا ہوا ہے میں یقین کرتا ہوں اس پر، ریفرنس کو میں جھوٹا نہیں کہتا، ریفرنس خوشابی ٹھیک ہے۔ بھائی، خوشابی بھائی، اگر مرزا غلام احمد صاحب بھی یہ بات کر دیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے مسیح کی بشارت دی، تو وہ ان کی سوچ ہے، تو ہمیں تو اس میں کوئی نہیں مذائقہ نہیں ہے۔ ہم تو پہلی بات تو یہی ہے، جب قرآن اترا ہے یا قرآن میں یہ پیش گوئی ہے، اس کو تو سبھی مفسرین نے یا نیک لوگوں نے یہ مانا ہے کہ ایک احمد آئے گا، وہ احمد آ بھی گئے اور چلے بھی گئے۔ اب اگر اس کی اور کوئی تفسیر ہوتی ہے یا کوئی نیک بندہ، اللہ کا بندہ کوئی تفسیر کرتا ہے، تو اس میں ہمیں کیا مذائقہ ہے، ٹھیک ہوگا۔ صحیح ہے، زبردست ہو گیا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اب وہ جتنی بے وقوفوں والی باتیں تھی اور آپ پہ الزام تھے، وہ الزام پھر سچے ہیں نا سارے کے سارے؟ نہیں الزام کوئی نہیں، سچے سمجھنے کی بات ہے، یہ کفار ایسے کرتے رہتے ہیں اور کرتے رہتے ہیں۔ صحیح ہے، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، دوسری بات میں آپ سے یہ پوچھ رہا تھا کہ یہ جو قرآن پاک کی آیت ہے اسم احمد والی، اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، مسئلہ اچھا کفر اور اسلام پہ بھی کچھ اینڈ پہ کر دیجیے گا۔ جی ضرور، میں آخری اس پہ احمد والی کر کے تو پھر وہیں جا رہا ہوں۔ خوشابی بھائی، مرزا صاحب کہتے ہیں کہ اگر مجھے اس میں سے نکال دیا جائے نا، یہ جو بشارت ہے، جی اگر مجھے نکال دیا جائے تو سارا سلسلہ ہی پیشن گوئی کا زیر و زبر ہو جاتا ہے۔ ہاں تو پھر انہوں نے تبصرہ کیا ہے اپنی سمجھ کے مطابق، یا اپنی اللہ تعالیٰ نے جو ان کو توفیق دی ہے یا علم دیا ہے اس کے مطابق، تو ہم اس پر کیا تبصرہ کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، آگے چلتے ہیں خوشابی بھائی، کیونکہ ہم نے بحث تو کر دی نہیں اس کے اوپر، آپ اچھے بندے ہیں۔ نہیں، بحث کا کیا فائدہ، بحث کا فائدہ کچھ نہیں ہوتا۔ بالکل۔ ویسے آپ کے کمرے میں بشیر الدین محمود صاحب کی فوٹو لگی ہوئی ہے؟ نہیں، میرے کمرے میں تو نہیں ہے، میرے شاید سٹنگ روم میں ہو۔ اچھا، بندے نے دکھائی گا نا فیملی کی، نہ وہ کہیں وہ کیمرے پہ آ جائے۔ اچھا، سٹنگ روم میں ہو، ٹھیک ہو گیا۔ ملنگ اے پھاڑ لے گایو پرندے دلاں دا چٹا رنگ۔ اچھا، سٹنگ روم میں ہو، ٹھیک ہو گیا۔ تو خوشابی بھائی، جب ان کی ماننی ہی نہیں تو فوٹو کیوں رکھی ہوئی ہے؟ نہیں مانتے ہیں، کیوں نہیں مانتے، ہم مرزا صاحب کو برابر مانتے ہیں، مرزا بشیر الدین صاحب کو بالکل مانتے ہیں، کیوں نہیں مانتے۔ یہ انہوں نے کہا قرآن پاک میں نام مرزا غلام احمد کا ہے، انہی ہی کا ہے خالی۔ بھئی یہ ان کی سمجھ ہے، ہو سکتا ہے ان کو بہتر پتا ہو ہم سے، ہم تو اس پہ تبصرہ نہیں کر سکتے نا، ہم تو کام علم لوگ ہیں۔ پھر استغفر اللہ تو نہیں ہے نا اس کے اوپر؟ اب نہیں، استغفر اللہ نہیں، یہ بات نہیں، استغفر اللہ تو ہم کہہ رہے ہیں، جو اصل بات تو شروع سے میں نے کی ہے، میں اس پر قائم ہوں۔ اگر مرزا صاحب نے کوئی اس پر تبصرہ کیا ہے، کوئی رویا دیکھی ہے یا اس پر کوئی تفسیر کی ہے، تو میں اس کو کیا کہہ سکتا ہوں؟ ہمارے تو وہ بزرگ تھے، ہم نے ان کو مانا، ہمارے خلیفہ تھے، ہم نے تو ماننا ہی ماننا ہے ان کو، ہم ان کو اسلام سے نکال دیں گے؟ یہ کوئی سنی اسلام تھوڑی ہے کہ فتویٰ دو تو اسلام سے باہر۔ بڑی پیاری بات کی، فتوے سے یاد آیا، بڑی پیاری بات کی اسلام سے باہر ہونے پہ۔ خوشابی بھائی، میں ایک الحمدللہ مسلمان ہوں اور میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کو نہیں مانتا، ان کے دعووں میں سچا نہیں جانتا۔ جی